Now we are live. अस्सलाम वालेकुम। ग्लोबल एलिट फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम नक्द व नज़्म सिलसिला नंबर 6 में आप तमाम दोस्तों का इस्तकबाल है। आज मई की 10 तारीख 2026। कुवैत में इस वक्त 1:22 जबकि भारत में 3:52 हो चुके हैं। मैं अफरोज आलम इस प्रोग्राम का कोऑर्डिनेटर कह लीजिए या खादिम कह लीजिए। आज का ये प्रोग्राम ग्लोबल एलिट फाउंडेशन के ज़रिए एहतमाम चलने वाला ये नक्द व नज़्म का सिलसिला नंबर 6 है और ये सिलसिला पिछले 5 अप्रैल से चल रहा है, जो हर संडे को कमोबेश इसी वक्त, पहले हम इसे कुवैत के वक्त के मुताबिक 12:30 बजे कर रहे थे, जबकि अब कुवैत के वक्त के मुताबिक 1 बजे इसका टाइम रखा गया। प्रोग्राम के लाइव होने और इसके शुरू होने के दरमियान का जो ये 10-15 मिनट 20 मिनट का गैप होता है, ये दोस्तों से मिलने और उनसे गपशप करने के लिए होता है, जो हर एपिसोड में इसका एहतमाम रखा जाता है। आमतौर पे दूसरे यहाँ के लाइव स्ट्रीम में ये गुजारिश की जाती है कि आप 15 मिनट 20 मिनट पहले आ जाएं, तो ये बहरहाल शोरा को कभी कभी इसमें कोफ्त भी होती है कि हम पहले क्यों आए। बहरहाल ये है कि हम लोग 10-15 मिनट एक दूसरे के साथ गपशप, एक दूसरे का हाल अहवाल करते हैं और फिर उसके बाद प्रोग्राम को लाइव करते हैं। आज का ये प्रोग्राम, और मैं हर प्रोग्राम में कहता हूं कि ये नक्द व नज़्म का उन्वान इसलिए रखा गया है कि इस प्रोग्राम को हम 2 सेशन में करते हैं। इसके पहले सेशन में एक किसी काबिल स्कॉलर को हम दावत देते हैं, जहमत देते हैं कि वो एक मौजू पे कलीदी खुतबा फरमाएं, ताकि शेर व सुखन के साथ साथ ये थोड़ा पढ़ने लिखने का भी मामला आगे की तरफ चलता रहे। ग्लोबल एलिट फाउंडेशन के पहले के प्रोग्रामों में सिर्फ शेर व सुखन होता था। उसमें कुछ दोस्तों का, खासतौर से हमारे एकेडमिक दोस्त जो शायरी नहीं करते हैं, सिर्फ शायरी पढ़ते हैं, उनकी शिकायत थी कि आपके प्रोग्राम में हम लोगों की कोई गुंजाइश नहीं होती है। हालांकि वो तमाम प्रोफेसर दोस्त जो शायरी करते हैं, हम उन्हें रहमत देते हैं, उन्हें बुलाते हैं, लेकिन जो दोस्त शायरी नहीं करते हैं वो इस प्रोग्राम से महरूम रह जाते थे और उनकी अच्छी बातों से हम सब भी महरूम रह जाते थे। इसी वजह से अब जो सिलसिला शुरू किया गया है, इसको नक्द व नज़्म के उन्वान से किया गया है। इसमें हर एपिसोड में, हर सिलसिले में एक काबिल दोस्त को हम जहमत देते हैं कि वो कलीदी खुतबा फरमाएं, और अगर वो शायर भी हैं तो फिर वो मुशायरे में भी शामिल होते हैं और फिर हम उनसे शेर भी सुनते हैं। मोहतरम दोस्तों, आज का ये प्रोग्राम रविंद्रनाथ टैगोर के हवाले से है। ये नाम आप लोगों के लिए कोई अजनबी नहीं, बल्कि मैं समझता हूं कि बर्रे सगीर के किसी दोस्त के लिए, चाहे वो हिंदी पढ़ता हो, उर्दू पढ़ता हो, बांग्ला जानता हो, पंजाबी जानता हो, हिंदुस्तान के तमाम दोस्तों के लिए ये नाम अजनबी। जब आज उस शख्सियत पे कलीदी खुतबा होगा तो आप उनके मजीद औसाफ से वाकिफ होंगे। हालांकि आज का दिन 10 मई है और भारत में मदर्स डे के तौर पे मनाया जाता है, लेकिन रविंद्रनाथ टैगोर का जो दिन था वो पीछे 7 मई को था। मैं बहुत ज्यादा वाज़ेह इसलिए नहीं कर रहा हूं कि कलीदी खुतबे में बहुत सारी बातें आने वाली, इसलिए मैं इशारतन कुछ याद दिलाता चलूं कि 7 मई को रविंद्रनाथ टैगोर से मुंसलिक दिन है। उनके हवाले से प्रोग्राम अगर हम उसको आगे करते तो ये ताखिर हो जाता।
इसलिए हमने आज इसका सिलेक्शन किया। इंशाअल्लाह अगला एपिसोड जो है वो मदर्स डे के हवाले से किया जाएगा और उसमें तमाम खवातीन को शामिल किया जाएगा और उस दिन खवातीन के ही की ही महफिल होगी और पूरा प्रोग्राम खवातीन के हवाले से। मोहतरम दोस्तों, आज के इस प्रोग्राम में मैं इस्तकबाल करना चाहता हूं और देख रहा हूं कि हमारे स्क्रीन पे बड़े भाई मोहतरम इरशाद अजीज साहब बीकानेर से इस महफिल में शामिल हो चुके हैं। आप एक बड़े बाप के फर्जंद हैं। आपके वालिद इरशाद बीकानेरी एक बड़ा नाम, आप अजीज बीकानेरी के शहजादे हैं इरशाद। सरफराज अहमद फराज दहलवी दिल्ली से हमारे देरीना दोस्त इस महफिल में शामिल हाल हैं, जबकि हमारे करम फरमा मोहतरम लियाकत अली खान यासिर एक सीनियर जर्नलिस्ट जालना महाराष्ट्र से भी इस प्रोग्राम में शामिल हो चुके हैं, जबकि दुबई से मोहतरमा नेहा शर्मा और अलीगढ़ से डॉक्टर शबनम आलम इस महफिल में शामिल हैं। आज के इस प्रोग्राम की जो मैं गुफ्तगू कर रहा हूं, ये एपिसोड और ये सीरीज, इसकी निजामत फरमाएंगी कानपुर से डॉक्टर खुशनुमा अली साहिबा। वो हमारे प्रोग्राम में पहले भी निजामत फरमा चुकी हैं। मोहतरमा शायरा नहीं है, वो तनकीद निगार हैं, वो तनकीद लिखती हैं, उर्दू पढ़ाती हैं। अब हम देखते हैं कि शुअरा का रंग जो है कब उन पे चढ़ता है, कब वो शायरी शुरू करती हैं। जब तक मैं उन्हें ज़हमत सुखन नहीं दे रहा हूं कि वो अपनी निजामत यहां फरमाएं, तब तक टूटी फूटी निजामत आप लोग मेरी बर्दाश्त करें। आज के पार्टिसिपेंट्स में हमारे 2 पार्टिसिपेंट्स अभी तक शामिल नहीं हुए हैं और मुझे लगता है कि वो नहीं हो पाएंगे। उसमें पटना से डॉक्टर रूबी भूषण को शामिल होना था। आज उनके किसी अजीज की कोई इमरजेंसी हो गई है, जिसकी वजह से इस महफिल में वो शामिल नहीं हो पा रही हैं। उसके अलावा आज इस प्रोग्राम की सदारत जो आपने पोस्टर पे देखा था, आली मर्तबत मोहतरम डॉक्टर अंजुम बाराबंकवी साहब की थी। आज उनकी भी सेहत अलील है, जिसकी वजह से वो बैठने से कासिर हैं। अल्लाह करे ये दोनों साहबान को आफियत हो, इनको सेहतमंद रहें, सलामत रहें। प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी, जैसा कि आपने पोस्टर पे देखा था, जामिया मिलिया इस्लामिया में हिंदी के प्रोफेसर रहमान मुसव्विर साहब को हम लोगों ने गुजारिश किया था कि वो प्रोग्राम में शामिल हो। सद शुक्र कि आज के प्रोग्राम में प्रोफेसर रहमान मुसव्विर साहब प्रोग्राम में शामिल हो चुके हैं। वो आज इस प्रोग्राम के न सिर्फ मेहमान खुसूसी हैं, बल्कि सदारत की भी जिम्मेदारी आज उन्हीं के कांधे पे रखी जाएगी। मैं उम्मीद करता हूं कि तमाम दोस्त इसकी तायीद करेंगे अपने माइक को ऑन करके, और मैं समझता हूं कि प्रोफेसर रहमान मुसव्विर साहब काबिल कदर शख्सियत के जेरे साया आज का ये प्रोग्राम अपने अख्ताम की तरफ गामजन होगा। जी, तायीद है। मोहतरम दोस्तों, शुक्रिया। जैसा कि आप सब ने पोस्टर पे पढ़ा है, देखा है कि आज का ये प्रोग्राम रविन्द्रनाथ टैगोर के हवाले से कलीद खुतबे का है। इसके पहले कि मैं प्रोफेसर जरीना जरीन साहिबा के बारे में कुछ बात करूं और ये प्रोग्राम के लिए मैं माइक उन्हें ऑन करने के लिए कहूं, मैं अपने तमाम सामईन, अपने तमाम नाजरीन का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा जो लाइव स्ट्रीम से इस प्रोग्राम के साथ ग्लोबल एलिट फाउंडेशन के फेसबुक पेज से जुड़े हुए हैं और लगातार जुड़ते हैं। उनके लाइक, कमेंट्स और उनके हौसला अफजाई और उनकी दाद से हमें तकवीयत मिलती है कि हम आगे का प्रोग्राम कर सकें। जबकि कामरान उस्मान साहब इस प्रोग्राम के प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर कराची से हमारे तमाम तर मेहनत, इनका पोस्टर बनाने से लेके लाइव कराने तक और ये जूम का इंतजामात और ये तमाम इंतजामात मोहतरम कामरान उस्मान साहब की तरफ से रहता है। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं और उम्मीद करते हैं कि ये प्रोग्राम लगातार उनकी मेहनतों के तुफैल, उनकी मोहब्बतों के तुफैल हम करने में कामयाब होते रहेंगे। प्रोग्राम ग्लोबल एलिट फाउंडेशन के फेसबुक पेज पे इस वक्त लाइव है। इसको बाद में हम लोग ग्लोबल एलिट फाउंडेशन के यूट्यूब पेज पे भी अपलोड कर देते हैं। आप लोग बाद में भी प्रोग्राम को देख सकते हैं, क्योंकि फेसबुक बहुत लंबे अरसे तक प्रोग्राम को लाइव वीडियो नहीं रखता है। मोहतरम दोस्तों, आइए
कलीदी खुतबा के लिए हम सब ने जहमत दिया था, गुजारिश की थी। प्रोफेसर जरीना जरीन साहिबा, कलकत्ता यूनिवर्सिटी में उर्दू दर्स व तदरीस से ताल्लुक है आपका। आपकी कई किताबें शाया हो चुकी हैं। उर्दू अदब के हवाले से उर्दू अदब की दुनिया में प्रोफेसर जरीना जरीन का नाम बहुत ही एहतराम के साथ लिया जाता है। आप कलकत्ता यूनिवर्सिटी में हेड ऑफ डिपार्टमेंट भी थी। अब मैं ये कंफर्म नहीं हूं कि अभी कंटिन्यू है या चेंज हुआ है, क्योंकि हेड ऑफ डिपार्टमेंट आजकल बदल रहे हैं। वगरना हम लोग जब पढ़ते थे तो हेड ऑफ डिपार्टमेंट वही रहता था, जो रहता था वो आखिर तक वही रहता था, फिर कोई दूसरा नहीं रहता था। अब जमाना बदल रहा है, बहुत कुछ बदल गया। अब मुझे नहीं कंफर्म नहीं हूं कि प्रोफेसर जरीना जरीन साहिबा कंटिन्यू हैं या उन्होंने अपना रोल बदल लिया है। आइए, बहुत ज्यादा तवील गुफ्तगू को कट शॉर्ट करते हुए मैं इतना ही कहूंगा कि प्रोफेसर जरीना जरीन को हम प्रोफेसर लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं, वो ये तमाम तर उनकी सिफात और उनकी काबिलियत को बताने के लिए मेरी तमाम गुफ्तगू को कट शॉर्ट करें। आइए हम इस्तकबाल करें प्रोफेसर जरीना जरीन को और उनको माइक दें और उनसे कहें कि आज रविंद्रनाथ टैगोर के हवाले से अपना खलीदी खुतबा फरमाएं। मोहतरमा प्रोफेसर जरीना जरीन, माइक आपके हवाले। गुलों में रंग भरे बादे नौ बहार चले, चले भी आओ के गुलशन का कारोबार चले। प्रोफेसर जरीना जरीन, माइक आपके हवाले। जी बहुत शुक्रिया। आप सबों को मेरा आदाब। मेरी खुशबख्ती है कि आप सबों के सामने मुझे ये मौका मिला है कि मैं रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में कुछ कह सकूं। मेरी बिसात क्या कि रविंद्रनाथ के बारे में कुछ कह सकूं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि वो एक वसी दरिया है, एक ऐसा दरिया जो हमेशा तलातुम लेता रहा है, ले रहा है और लेता रहेगा। मेरी ये खुशबख्ती है कि मैं उस सरजमीन से हूं जो रविंद्रनाथ की सरजमीन है, मगरबी बंगाल और खुसूसन कोलकाता। आज कोलकाता कहलाता है और आप सब जानते हैं कि ये कलकत्ता के नाम से मौसूम हुआ करता था। रविंद्रनाथ टैगोर की पैदाइश कोलकाता में ही हुई। आप सब जानते हैं जकरिया स्ट्रीट, बड़ा बाजार, कोल्लू टोला एरिया जो है वो इलाका, उसी इलाके के पास एक जगह है जिसका नाम है जोड़ा साकू। जोड़ा साकू के इलाके में उनकी पैदाइश हुई थी 7 मई 1861 ईस्वी को। लेकिन कलकत्ते में 9 मई को उनका जन्मदिन मनाया जाता है, उनकी जयंती मनाई जाती है और हम सब यहाँ 9 मई को ही मनाते हैं। ये एक अरसा दराज से ये रवायत यहाँ चली आ रही है। रविंद्रनाथ टैगोर के नाम से हम उन्हें जानते हैं, लेकिन उनका नाम रविंद्रनाथ ठाकुर है। ठाकुर किसी वजह से मारूफ नाम टैगोर में बदल गया, कि उनके वालिद ठाकुर घराने से ताल्लुक रखते थे आप, और उनके वालिद का नाम रविंद्रनाथ ठाकुर था, जो पर्शियन यानी फारसी के जय्यद आलिम थे और फारसी में शायरी भी करते थे। वो वालिदा शारदा देवी जो घरेलू खातून थी लेकिन पढ़ी लिखी खातून थी। और जैसा सारी दुनिया जानती है कि रविंद्रनाथ टैगोर को गीतांजलि के हवाले से नोबेल प्राइज भी मिला था। वो नोबेल प्राइज उन्हें 10 दिसंबर 1913 ईस्वी को मिला था। ऐसा कुछ खास नहीं कि रविंद्रनाथ टैगोर ने तालीम बहुत आला पैमाने की यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में हासिल की। कॉलेज और स्कूल की तालीम भी उनकी नामुकम्मल ही रही। घरेलू तालीम जो उनकी थी वो बहुत पुख्ता थी, इतनी पुख्ता तालीम थी कि आज वो पूरी दुनिया में गुरु माने जाते हैं। और बंगाल में तो यहाँ की सरजमीन पर लोग उनके ऐसे अकीदतमंद हैं कि उनकी पूजा भी करते हैं, रवायती एतबार से। वो पूजा नहीं जो कि उस तरह की पूजा होती, बल्कि एक जो उनके ऊपर इतकाद है, एक तख्लीकी एतबार से, मौसीकियत के एतबार से, साजो आवाज के एतबार से जो यहाँ के लोग हैं वो उनको इतना सराहते हैं कि हर मौके पे रविंद्र संगीत गाया जाता है। और उस रविंद्र संगीत का जो आलमी तौर पे जिस तरह से बोलबाला है वो आप सब जानते हैं। तो रविंद्रनाथ टैगोर का मशगला सिर्फ शायरी ही नहीं था, बल्कि वो नॉवेल भी, उन्होंने बहुत सारी नॉवेल लिखी हैं। उन्होंने अफसाना निगारी की है, मौसीकी उन्होंने खुद बनाई है, अपनी जो नज़में और गीत लिखे उन्होंने उसका सुर उन्होंने खुद दिया और उसी सुर पे, उसी ताल पे वो गीत गाया जाता है। ड्रामा निगारी की और शांति निकेतन के
میدان میں، باغ میں وہ ڈرامے کا خود بھی ریاض کرتے تھے اور جو ان سے جڑے ہوئے تھے ان کو بھی وہاں شامل کرتے تھے. اسی طرح سے کھلے میدان میں وہ درس و تدریس کے قائل تھے، اور وہ وہاں جو کلاسز ہوتے تھے وہ بھی کھلے میدان میں کلاسز لیا کرتے تھے. اور گرو جی جو ہیں وہ اوپر بیٹھا کرتے تھے درخت کے سامنے، پستک کی طرح سے ایک کچھ لکڑی کا تودا رکھ دیا جاتا تھا، اس پہ بیٹھتے تھے، اور سارے جتنے شاگرد طلباء و طالبات دونوں ہوا کرتے تھے ان کے ارد گرد اس طرح سے بیٹھے رہتے تھے کہ ان کے اندر جیسے وہ محو ہو جاتے تھے، ان کے کلام میں، ان کی باتوں میں، ان کے انداز میں وہ محو ہو جاتے تھے. یہ طریقہ کار تھا ربندر ناتھ ٹیگور کا. ان کی اداکاری بھی بے مثال تھی، مصوری بھی کرتے تھے، اور درس و تدریس کے تو ماہر ہی تھے. ربندر ناتھ ایسے خوش نصیب لوگوں میں سے ہی کہ زندگی میں ہی ان کو بہت شہرت ملی، اور انہوں نے دنیا بھی بہت دیکھی، سیاحت بھی کی. سیاحت کے لیے انگلینڈ، کینیڈا، روس، جرمنی، امریکہ، اٹلی اور ایران خاص طور پہ گئے، چین گئے، فرانس گئے، اس طرح کے بہت سے ممالک گئے وہ. اور خاص طور پہ بنگال میں تعلیمی اور سماجی خدمات انہوں نے بہت انجام دیے. تو یہ جو طریقہ کار تھا ان کے گھریلو جو خاندان کا جو طریقہ کار تھا، ان کے والد جس طرح کے تعلیم یافتہ شخص اور محبت کرنے والے تھے تعلیم سے، ہر زبان سے، ہر طرح کی تخلیق سے، اور تمام ہر زبان کے جو ادیب ہوا کرتے تھے، شعرا ہوا کرتے تھے، ان کے پاس بیٹھتے تھے اور ان سے کچھ نہ کچھ حاصل کرتے تھے. اور جو لوگ ان سے فیض یاب ہوتے تھے ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ ہم نے ربندر ناتھ ٹیگور سے بہت کچھ حاصل کیا ہے. یعنی کہ وہ ایک طرح سے ادب کی سرپرستی کرتے تھے، لیکن ہر زبان کی، صرف بنگلہ زبان کی نہیں. خاص طور پہ پرشین کے خود ماہر تھے وہ. یہ تو ایک ان کا جو سماجی اور خاندانی ایک خاکہ چھوٹا سا میں نے آپ کو بتایا. اب میں ان کا جو طریقہ کار رہا لکھنے پڑھنے کا اور جو کچھ انہوں نے حاصل کیا اس کے بارے میں گفتگو اگر کی جائے تو ربندر ناتھ ٹیگور ہندوستانی تہذیب کے ہی نہیں بلکہ تخلیق کی بھی اعلیٰ مفسر اور بے مثال شخصیت ہیں. ان کی اعلیٰ صلاحیت سے مزین با کمال شخصیت ایسی نابغہ روزگار شخصیت ثابت ہوئی کہ سالہ سال تک ایسے نابغہ روزگار پیدا نہیں ہوتے. ایک شعر ہے کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا. تو لیکن ربندر ناتھ جیسے نابغہ روزگار پیدا ہوئے، لیکن ان کے بعد ایسے ایسے نابغہ روزگار پیدا ہوئے جنہوں نے ان کے تمام تر فلسفہ کو، ان کی تخلیق کو، ان کے منشا کو سمجھا. انہوں نے جو بتانا چاہا، جو پیش کرنا چاہا، اس بات کو لوگوں نے سمجھا. اور بنگال میں تو یہ روایت ہے کہ ربندر ناتھ کی تخلیق جہاں نہیں، وہ ادبی ماحول وہاں نہیں بنتا. ان کی تخلیق کا یہ عالم ہے کہ ان کی تخلیق خواہ نثر ہو یا نظم پڑھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ انہوں نے جن متحیر نظروں سے اس دنیا کو دیکھا اس نے ان کو ایسا بے خود کر دیا کہ وہ علمی، تخلیقی اور روحانی طور پر بھی سیراب ہو گئے. یہی وجہ ہے کہ ان کی تخلیقات با کمال اور بے مثال ہی نہیں بلکہ لازوال ہیں. ان کے دل سے اور روح کی گہرائیوں سے نکلی ہوئی آواز نہ صرف کانوں میں رس گھول کر وجدان پیدا کرتی ہے بلکہ تخلیق کی صداقت سیدھے دل میں اتر جاتی ہے. ٹیگور خود کہتے ہیں، میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ جیون اور دنیا کو بے خود اور متحیر نظروں سے خاموش دیکھتا رہوں. جو انسان خود یہ چاہتا ہے کہ وہ منظر میں گم ہو جائے، فطرت میں گم ہو جائے اور اپنے آپ کو اس فطرت کے حوالے کر دے، مدغم ہو جائے خود اس میں، تو ویسا انسان جو کچھ بھی حاصل کرتا ہے اپنے آپ کو فنا کر کے فطرت کے ساتھ، تو وہ تخلیق جو سامنے آتی ہے وہ ربندر ناتھ کی ہی تخلیق ہو سکتی ہے. ٹیگور کا نظریہ تعلیم طلباء کے نہ صرف ذہنی نشو و نما پر زور دیتا ہے بلکہ ماحول اور ماحولیات یعنی فطرت کے اثرات طلباء و طالبات کے ذہنی نشو و نما پر کس طرح اثر انداز ہوتے ہیں اس کا خاص خیال رکھتے ہوئے وہ اپنا نظریہ تعلیم عمل میں لاتے ہیں. وہ صرف نظریہ پیش کرنے والوں میں نہیں تھے بلکہ نظریات کو عملی جامہ پہنانے والوں میں سے تھے، لیکن وہ نظریات بھی خود ان کے اپنے
عام طور پہ ہوتا کیا ہے کہ ہم دوسروں کے نظریات کو عملی جامہ پہناتے ہیں یا اپنے جو نظریات ہوتے ہیں اس کو نظری طور پہ پیش کرتے ہیں، بعمل خود نہیں ہوتے. لیکن ٹیگور ایک ایسی شخصیت، ایک ایسی بے مثال شخصیت کہ جنہوں نے اپنے نظریات پر خود عمل کیا، خود اس پر عمل پیرا ہوئے، جس کی مثال وہ خود قائم کر گئے ہیں. اور یہ مثال ہم وشو بھارتی یونیورسٹی، آپ نے نام تو سنا ہوگا، دیکھا بھی ہوگا، اگر بنگال آئے ہیں تو وزٹ کیا ہوگا، وشو بھارتی یونیورسٹی کے صورت میں سامنے آیا، جو آج دنیا بھر کی یونیورسٹیوں میں ایک خاص مقام رکھتا ہے. خود وہاں وہ تدریس کا کام کرتے تھے، تدریس کی ذمہ داری نبھاتے تھے، ڈراموں کے ریہرسل بھی کیا کرتے تھے. بانگلہ میں دوسرے کی نظموں کو ریسائٹ کرنے کو، دوسرے کی نظموں کو پیش کرنے کو آبریتی کہا جاتا ہے. تو وہ آبریتی کیا کرتے تھے، آبریتی سکھاتے تھے، اور یہ بھی ڈرامہ کا ایک پارٹ تھا، ریہرسل کا ایک حصہ تھا. وہ درخت کے نیچے باغیچوں میں بیٹھ کر، چاہے وہ جیسا بھی موسم ہو، اپنے اس کام سے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹتے تھے. اور جو طلباء و طالبات جو عقیدت مند ان کو نصیب ہوئے تھے، میسر آئے تھے، ان سب کا بھی ذہنی نشو و نما اسی طرح سے ہوا تھا کہ وہ ان کے ساتھ ہمیشہ رہتے تھے اور ہر حال میں اپنے کام کو انجام دیا کرتے تھے. ٹیگور یہ بات بہت اچھی طرح سمجھتے تھے کہ فطرت سے گہری ہم آہنگی آپس میں ذہنی ہم آہنگی بھی پیدا کرتی ہے، اور طلباء و طالبات کا صرف رجحان ہی تعلیم کی طرف نہیں پیدا کرتی، بلکہ تعلیم کے تئیں ان کی رغبت بے تحاشا بڑھ جاتی ہے. ان کا نظریہ تعلیم یہ کہتا ہے کہ طلباء و طالبات کو اس طرح زندگی کو بہترین سانچے میں ڈھالنے کا اور بہتر سے بہتر بنانے کا جو موقع ملتا ہے، اس سے وہ اپنی زندگی کو اتنا بہتر بنا سکتے ہیں کہ ان کا نظریہ، ان کی سوچ اور فکر آزادی حاصل کر لیتی ہے، اور زندگی جینے کا حق کیا ہوتا ہے وہ یہ سمجھ سکتے ہیں. جب ہم ٹیگور کی نثری اور منظوم تخلیقات کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں ان کے عہد کی پوری تہذیب سانس لیتی ہوئی نظر آتی ہے. وہ سماج کے حالات کی پردہ پوشی نہیں کرتے اور نہ تصنع سے کام لیتے ہیں، بلکہ صداقت اور سادگی کے ساتھ اسے آشکارا کرتے ہیں. ان کی یہی صداقت اور ایمانداری انہیں بلند مرتبہ عطا کرتی ہے. انہوں نے جس دیانتداری کے ساتھ قوم کو خودداری کا سبق پڑھایا، اس سے پہلے شاید ہی کسی نے اس طرح نظری اور عملی دونوں طریقے سے اتنی جانفشانی کے ساتھ اپنی صلاحیتوں کا استعمال اس قدر بے باکانہ انداز میں کیا ہو. انہوں نے ترک دنیا کی تعلیم نہیں دی، بلکہ دنیا کا وہ فلسفہ اپنایا کہ جس سے قومی تحریک کو خود اعتمادی حاصل ہو اور طلباء و طالبات میں جانثاری کا بھی جذبہ پیدا ہو. ٹیگور کی شاعری اور موسیقی انسانیت کا درس دیتی ہے. ان کی ہماجہت تخلیقی صلاحیتوں نے انہیں عالم انسانی اور انسانیت کا شاعر بنا دیا. ربندر سنگیت اپنی مثال آپ ہے. خود جو گیت تخلیق کی اسے سنگیت سے بھی خود ہی سنوارا. اس طرح ربندر سنگیت کی ایک نئی دھارا بہنے لگی کہ ہر گانے والا اور سننے والا اس سے سرشار ہوتا رہتا ہے. اس طرح انہوں نے اہنسا اور انسانیت کا درس بھی دیا. جس طرح روحانی قدروں کی روشنی ٹیگور کے دل و دماغ کی آبیاری کرتی رہی تھی، اسی طرح انہوں نے روحانی قدروں کے اس نور کو اپنی تخلیق اور گیت سنگیت میں سمو کر اس طرح پیش کیا کہ اس کی معنی خیزی سے کوئی بھی متاثر ہوئے بنا نہ رہ سکے. انہوں نے ہندوستانی فلسفہ کا مطالعہ بھی کیا. وید اور اپنیشد کے مطالعے کے علاوہ فارسی، ترکی، مصری اور چینی زبانوں کے مفکرین کا بھی مطالعہ کیا، اور سارے مطالعے کا نچوڑ 3 مجموعوں میں پیش کیا. پہلا مفکرین کے خیالات، دوسرا زندگی کا راستہ، اور تیسرا مطالعے کی وسعت. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ گاہے گاہے فاسزم اپنا سر اٹھاتا ہے ساری دنیا میں، اور ہم اس کا چاہتے ہوئے بھی نہ چاہتے ہوئے بھی شکار ہوتے ہیں. بعض اوقات تو ہم نہ چاہتے ہوئے یا انجانے میں اس کی پیروی بھی کر جاتے ہیں. اس زمانے میں جس وقت ربندر ناتھ ٹیگور تھے، انہوں نے فاسزم کی مخالفت کی اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کی حمایت کی، بھائی چارہ اور مساوات اور کو اپنا آدرش بنایا. ٹیگور کی تخلیق میں اس عہد کی تہذیب کی عکاسی کے ساتھ ساتھ خوش آئند مستقبل کی امید اس طرح نظر آتی ہے جو قدروں کے ساتھ ساتھ
इंसानी हमदर्दी, बेलौस शफकत व मोहब्बत और उसके साथ साथ रूहानी सरशारी, रूहानियत की जो असबाब व अलल हैं, उन सबको अपने अपने कदरों के साथ साथ अपने जीने के तरीके में भी शामिल किया। जिंदगी जीने का जो सलीका उन्होंने अपनाया, उससे मुतासिर होकर आप जानते हैं कि जो कुछ उन्होंने लिखा गीतांजलि में, वो किस तरह बेकरां है, जहां न कोई फीका वारियत है और ना ही किसी तरह का फासिज्म की हिमायत है, बल्कि उसमें एक बेकरां दरिया है जो हमें रूहानियत की तरफ मोड़ते हुए भी हमें दुनिया की भी तलकीन करता है, भाईचारे की तलकीन करता है, और वो वजदान अता करता है कि जो वजदान हमें जिंदगी जीने का खुलूस के साथ सलीका सिखाते हैं, जिसमें सदाकत भी है, दियानतदारी भी है। टैगोर की फिक्री सरचश्मे का ये आलम है कि उन्होंने समाज के हर तबके के हालात, जिद्दोजहद के असबाब, खुशी और गम, मसाइल और जिंदगी के जीने की उमंगों को, इंसानी गलतियों को, तिश्ना ख्वाहिशात और उसकी तकमील की एक और ख्वाहिश को, नाकामियों को, इंसानी जज्बात की उम्मीद और बीम की अक्कासी इस तरह की है कि अपनी तखलीक को शाहकार बनाकर पेश कर दिया है, जिसमें हर पढ़ने वाला लिखने वाला गोते लगाता रहता है और कोई न कोई बेशकीमती पत्थर या कोई न कोई बेशकीमती जौहर हासिल कर लेता है। अपनी इस बात के साथ साथ उनके चंद अशार जो ट्रांसलेशन हुए हैं उर्दू में, वो मैं आपको सुनाना चाहती हूँ। उनकी एक नज्म है, अगर तेरे लब नहीं हिले, अगर तेरे लब नहीं हिले, सुकून तेरा मैं अपने दिल में उतार लूंगा, कि रात जैसे झुका के सब्रो सुकून से सर को खामोश रहती है पासबानी में महरुमा की, जरूर आएगी सुबह एक दिन, अंधेरा गायब जरूर होगा। फिर कहते हैं, जरूर आएगी सुबह एक दिन, अंधेरा गायब जरूर होगा, कि आसमां के परों से होगी तेरे सुरों की सुनहरी बारिश, कि आसमां के परों से होगी तेरी सुरों की सुनहरी बारिश, फिरेंगे परवाज लफ्ज तेरे, मेरे परिंदों के आशियानों से ये तेरे नगमे ही फूल बनकर, मेरे बयाबा की हर रविश पर खिला करेंगे। एक और उनकी नज्म है, मुझे कश्ती को अब दरिया के मौजों में चलाना है, मुझे कश्ती को अब दरिया के मौजों में चलाना है, मुझे भी आज अपने हौसलों को आजमाना है। आप देखिएगा कि इनके यहाँ हर जगह तकलीफ का बयान तो है, लेकिन साथ साथ हौसलों के आजमाने की बात होती है, और अपने आप को वो जो एक रब है हमारा, उसमें वो मतलब उसके अंदर गुम होने के साथ साथ अपने आप को पहचानने की कोशिश करते हैं। ये फलसफा हर पढ़ने लिखने वाले के यहाँ मौजूद है, हर बड़े लिखने वाले के यहाँ मौजूद है। उस तरह से रविंद्रनाथ टैगोर के यहाँ भी ये फलसफा बहुत अच्छी तरह निखर कर सामने आया है। फिर कहते हैं कि सुनो टैगोर, ये कैसी खला में घूरते हो तुम, कहां पर है तुम्हारा जहन और क्या सोचते हो तुम, हवाएं आ रही हैं जो भी इस दर्जे किनारे से भरी है, गीत से संगीत से भी और नगमे से। यानी जिंदगी का नगमा गाते हुए हर जगह वो नजर आते हैं। एक उनकी नज्म है, कहां जाते हो तुम इस मौसम बारह में बतलाओ, कहां जाते हो तुम इस मौसम बारह में बतलाओ, अंधेरी रात में छुप छुप के ऐसा क्यों है समझाओ। यानी इंसान डट के कोई काम नहीं करता, अपने हौसलों को आजमा कर सामने लाकर कोई काम नहीं करता। ज्यादातर लोग पीछे से आवाज उठाते हैं, पुकारते नहीं है सामने से, बल्कि छुप छुप के जो बात कहना है वो कहते हैं और हिम्मत से जुर्रत से सामने नहीं आते। उन्हीं को वो ललकार रहे हैं कि कहां जाते हो तुम इस मौसम बारह में बतलाओ, अंधेरी रात में छुप छुप के ऐसा क्यों है समझाओ, कि जो काम करना है वो खुल कर करो। एक और नज्म है उनकी, मोहब्बत के सफर पर क्या मेरे हमराह निकले हो, मोहब्बत के सफर पर क्या मेरे हमराह निकले हो, कि इस तूफानी शब में तुम मुझे बतलाओ कैसे हो। फलक यूं रो रहा है जैसे किस्मत इसकी फूटी है, किसी इंसान की जिस तरह से उम्मीद टूटी है, मैं क्यों उठ उठ के दरवाजे को अपने खोल देता हूँ,
ہے باہر کتنی تاریکی اسے میں دیکھ لیتا ہوں. ہے آدھی رات پھر بھی نیند مجھ کو کیوں نہیں آتی. آج بھی ہمارا یہ عالم ہے آدھی رات پھر بھی نیند کیوں مجھ کو نہیں آتی. دن میں ہی صبح تھا اب یہ تنہائی نہیں بھاتی. اے میرے دوست اے میرے محبوب تم کس راستے پر ہو. جہاں میں ہوں وہاں سے دور کتنے زاویے پر ہو. مجھے معلوم ہے تم صرف مجھ سے ملنے آتے ہو. کلی جیسے کھلے ایسے ہی تم بھی کھلنے آتے ہو. ایک اور نظم جس میں وہ دل کو روشن کرنے کا پیغام دیتے ہیں. جلاؤ روشنی دل کی جلاؤ روشنی دل کی کہ اس سے ہی اجالا ہے. اسی سے جگمگانا زندگی کا سارا رستہ ہے. جلتا دیپ لیکن تھر تھراہٹ سے بیگانہ ہے. وہ شعلے کے بھڑک اٹھنے کی آہت سے بیگانہ ہے. اے میرے دل تیری قسمت میں کیا ایسا ہی لکھا ہے. تجھے ایسی دشا میں صرف مر جانا ہی اچھا ہے. مطلب وہ بزدل ہو کے جینا نہیں چاہتے. وہ اپنے دل چاہے حوصلہ جتنا تھر تھرائے حوصلے کی امید کی لو جس قدر تھر تھرائے لیکن وہ اپنی امید کے شعلے کو کبھی بھی دبانا نہیں چاہتے. میں زیادہ طویل بات کرنا نہیں چاہتی. یہ اتنی باتیں کافی ہے ایک سیشن کے لیے. آخر میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ بانگلہ میں لکھا ہے ہم لوگوں نے. میں تو بانگلہ بھی پڑھتی ہوں لکھتی ہوں تو میں بانگلہ میں پڑھ سکتی ہوں لکھ سکتی ہوں. تو جو وہ چاشنی ہے بانگلہ زبان کی اور اس میں جو روح ہے اس کا ترجمہ کرنا مشکل ہے. جیسے اردو کا ترجمہ جو لکھتے ہیں شعرا اس کا ترجمہ دوسری زبانوں میں اس روح کے ساتھ کرنا مشکل ہے. اس طرح سے بانگلہ زبان کا ترجمہ بھی بہت اچھی طرح ہوا ہے جو میں نے پیش کیا. دیکھیے اتنا خوبصورت ترجمہ ہے لیکن اس کے باوجود بانگلہ زبان میں جو لوگ وہ گیت گاتے ہیں سنگیت یا وہ شعر ہم سنتے ہیں وہ نظم سنتے ہیں تو وہ دل پہ کچھ اور ہی اثر کرتی ہے. اب ان کی ایک نظم ہے ربندر ناتھ ٹیگور کی. যদি তোমার ডাক শোনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে একলা চলো রে যদি তোমার ডাক শোনে কেউ না আসে তবে একলা চলো রে. مطلب اگر کوئی آپ کی پکار سن کر آتا نہیں ہے تو آپ کو ہمت نہیں ہارنا. آپ کو اکیلے چلتے جانا ہے. اس نظم میں آگے لکھا ہوا ہے کہ جب آگے بڑھیں گے آپ بڑھتے جائیں گے تو لوگ بہت بری بری باتیں آپ سے کہیں گے لیکن آپ کو بس حوصلہ نہیں ہونا ہے. پھر بھی آپ کو آگے بڑھتے جانا ہے لیکن ان کو برا بھلا کہے بنا شاید وہ آپ کے ساتھ آ جائے. پھر بھی وہ ساتھ نہیں آتے تو بھی غم مت کرنا. آگے بڑھتے جاؤ. اپنے دل کا خون ہونے مت دینا بلکہ اپنی دل کی روشنی کو اس طرح سے اجاگر کرنا کہ ساری دنیا روشن ہو جائے اور آگے چلتے رہنا اور اپنی پکار اسی طرح سے پکارتے رہنا. شکریہ. بہت خوب. نہایت خوبصورتی سے محترمہ پروفیسر ڈاکٹر زرینہ زرین نے شکریہ. بر صغیر کے پہلے نوبل ایوارڈ یافتہ گرودیو ربندر ناتھ ٹیگور کے حوالے سے اپنے گفتگو یہاں پہ رکھی بہت ہی خوبصورتی سے. یقیناً ہم سب کے نالج میں اضافہ ہوا. محترمہ پروفیسر زرینہ زرین نے یقیناً ان کا ایک خوبصورت اور بہت ہی مشہور نظم ایکلا چلو رے جو کہ اب یہ وہ زبان جو لوگ بنگالی نہیں جانتے ہیں وہ بھی ان نظموں سے واقف ہیں اور ایک سلوگن کے طور پہ ہماری پولیٹیکل پارٹیاں بھی استعمال کرنے لگی اکیلا چلو رے. بہت خوبصورت. بہت شکریہ محترمہ پروفیسر ڈاکٹر زرینہ زرین صاحبہ. میں امید کرتا ہوں کہ آپ پروگرام کے اختتام تک آپ ہماری آج کی مہمان ہیں اور اہم مہمان ہیں وہ پروگرام میں شامل رہیں گی. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آپ بہت اچھی شاعرہ بھی ہیں اور بہت اچھی شاعری بھی کرتی ہیں. ہم لوگ آپ سے آپ کا کلام سنیں گے اس وقت جب آپ کا مقام آئے گا. انشاءاللہ وقت آپ ہم لوگوں کا کلام درمیان میں سنیے. محترم پروفیسر رحمان مصور صاحب آج کے اس پروگرام کے صدر ہیں. میں ان سے پوچھنا چاہوں گا, گزارش کرنا چاہوں گا کہ کیا اس سیشن پہ ڈاکٹر صاحبہ کے کسی بات پہ آپ اپنا کچھ اظہار خیال کرنا چاہیں گے یا ہم لوگ آگے بڑھیں؟ اگر آپ کرنا چاہیں تو مائک آپ کے حوالے. میرے خیال سے ہم آگے بڑھیں. پہلے ہم تاخیر سے شروع کر رہے ہیں
اور بعد میں پھر انشاءاللہ کچھ بات چیت بھی کر لیں گے آخر میں. ابھی تو شروع کیا جائے. اگر اجازت ہو تو اسی سیشن میں اپنا کلام پڑھ لوں تاکہ پھر اس کے بعد آپ لوگوں کو سما خراشی کا احساس تھوڑا کم ہو جائے گا درمیان میں میرے آنے سے. میں یہیں نہیں پڑھ اب لیتا ہوں. تو ڈاکٹر صاحب اب تو ناظم کو دے دیے، مشاعرے کے ناظم کو، وہ جس کو جہاں چاہیں وہاں پڑھ لیں. اب آپ یہ نہ کیجیے. اصل جی میں یہ روایت رہی ہے کہ میں اکثر پہلے پڑھ لیتا ہوں تاکہ سر وہ نظامت کی صورت میں تو قابل برداشت ہے، لیکن جب آپ ناظم نہیں ہیں تو پھر آپ کا مقام نہیں ہے پہلے. ہاں تو اب تو ناظم کے حوالے کر دیجیے. اچھا محترم دوستو، آئیے پھر جیسا کہ صدر کے حکم کے مطابق آج میں کلام پہلے نہیں پڑھ رہا ہوں. آپ کا یہ پروگرام اب اگلے سیشن میں داخل ہوا چاہتا ہے اور ہم بحریہ دور کا آغاز کرنے کے لیے محترمہ ڈاکٹر خوشنما علی صاحبہ کو، جو کہ اس وقت اگلے سیشن کی نظامت کانپور سے فرمائیں گی، ان کے بارے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ آپ تنقید نگار ہیں، ایک کالج میں اردو پڑھاتی ہیں اور شاعری آپ کا شوق ہے، بہرحال کی تخلیق نہیں. لیکن میں اس لیے یہ بار بار یاد دلاتا چلتا ہوں تاکہ وہ درمیان میں شعراء ہمارے کہنے لگتے ہیں کہ ناظمہ نے ابھی تک کلام نہیں پڑھا، ناظمہ نے ابھی تک کلام نہیں پڑھا. بہرحال تو اس لیے مجھے یاد دلانا پڑتا ہے. آئیے اس مائک کو اب ہم ڈاکٹر خوشنما علی صاحبہ کی طرف بڑھائیں اور وہ جہاں سے چاہیں پروگرام کا آغاز کریں. ان کے پاس فہرست ہے، چاہے تو آخر میں میں پڑھ لوں گا اور میں بس 2 مصروں کے ساتھ انہیں زحمت سخن دوں گا کہ دیا خاموش ہے لیکن کسی کا دل تو جلتا ہے، چلے آؤ جہاں تک روشنی معلوم ہوتی ہے. محترمہ ڈاکٹر خوشنما علی، اب یہ مائک آپ کے حوالے، یہ محفل آپ کے حوالے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر افروز عالم صاحب، اور بہت ہی خوبصورت میرا آپ نے تعارف کروایا ہے، اس کے لیے میں آپ کی شکر گزار ہوں. معزز سامعین و اکرام، میں ڈاکٹر خوشنما علی آج کے پروگرام نقد و نظم سلسلہ نمبر 6 جو کہ گلوبل الائٹ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام منعقد ہوا ہے، آپ سب کا خیر مقدم کرتی ہوں اور مبارکباد پیش کرتی ہوں میں ڈاکٹر افروز عالم صاحب کو، جن کی محنت اور متعدد کوششوں کی وجہ سے اس ادبی محفل اور اس ادبی محفل جیسی تمام بیشتر محفلیں آپ کی وجہ سے انعقاد ہو پاتی ہیں. یہ ان کی خوش سلیقگی ہے اور ان کی محبت ہے کہ آج ہم سب دنیا کے الگ الگ ممالک سے اس پلیٹ فارم کے ذریعے یکجا ہو سکے ہیں. اسی کے ساتھ میں خوش آمدید کرتی ہوں ہمارے مہمان خصوصی اور جو اب صدر محترم بھی ہیں، جناب پروفیسر رحمان مصور صاحب کا، جو دہلی سے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. ساتھ ہی ساتھ ڈاکٹر زرینہ زرین صاحبہ کا، جنہوں نے آج اپنا کلیدی خطبہ پیش کیا، نوبل پرائز یافتہ ڈاکٹر ربندر ناتھ ٹیگور کے حوالے سے. اور ساتھ ہی میں خیر مقدم کرتی ہوں سرفراز احمد دہلوی صاحب کا، محترم لیاقت علی خان یاسر صاحب کا، ارشاد عزیز صاحب جو بیکانیر سے ہمارے ساتھ اس وقت جڑے ہوئے ہیں، ڈاکٹر روبی بھوشن صاحبہ، ڈاکٹر شبنم عالم صاحبہ اور نیہا شرما صاحبہ کا، جو اس وقت ہمارے پروگرام کی زینت کو دوبالا کر رہی ہیں. اور اسی کے ساتھ میں ہمارے صدر محترم جناب رحمان مصور صاحب سے درخواست کروں گی کہ وہ پروگرام کا آغاز کرنے کی مجھے اجازت دیں. جی بسم اللہ کیجیے. تو میں سب سے پہلے دعوت جس شخصیت کو دے رہی ہوں، ایک ایسی شخصیت جن کا تعارف کرانے میں مجھے کوئی تحمل نہیں کہ وہ ایک ایسے صوبے سے تعلق رکھتے ہیں جسے رنگوں کا دیش کہا جاتا ہے، جہاں کی آواز اختر شیرانی کی آواز کے نام سے موسوم کی جاتی ہے. اور آپ کی شاعری عشقیہ جذبات اور احساسات کی ترجمانی ہے. ان کا تعلق صوبہ راجستھان کے بیکانیر شہر سے ہے. جی میری مراد جناب ارشاد عزیز صاحب سے ہے. اس سے پہلے کہ میں ان کو اپنا کلام سنانے کی دعوت سخن دوں، ان کی سماعتوں کی نظر ان کی ہی غزل کے چند اشعار پیش کرتی ہوں کہ چراغ عشق کے دل میں جلاتے جاتے ہیں، چراغ عشق کے دل میں جلائے جاتے ہیں، بڑے ہی شوق سے صدمے اٹھائے جاتے ہیں. انہیں سکون ملے ایک یہی تمنا ہے، انہیں سکون ملے ایک یہی تمنا ہے،
اگرچہ ہم کو وہ جی بھر رلاتے جاتے ہیں۔ محترم جناب ارشاد عزیز صاحب، میں آپ سے درخواست کروں گی کہ آپ آئیں، مائک آپ کا ہے اور آپ اپنا کلام پیش کریں۔ جی محترم عزیز ارشاد عزیز صاحب، کیا آپ میری آواز سن رہے ہیں؟ نہیں، وہ ہے نہیں، شاہ صاحب وہ تو آن شاید لائن آؤٹ ہو گئی۔ ہاں اس وقت نہیں دکھائی دے رہے ہیں، وہ چلے گئے ہیں۔ 9 لوگ ہیں دکھائی دے رہے ہیں، دیکھیے۔ ہاں ابھی یہاں 9 لوگ ہیں پارٹیسپینٹ۔ جی ٹھیک ہے، آگے بڑھا اگلے دیجیے۔ پارٹیسپینٹس کی طرف چلتے ہیں۔ جی تو میں اب جس شخصیت کو دعوت سخن دے رہی ہوں وہ نسائی آواز کی ایک بلند آواز ہے، بلکہ گنگا جمنی تہذیب کو بھی اپنے فن کے ذریعے فروغ دے رہی ہے۔ میری مراد نیہا شرما جی سے ہے کہ آپ آئیں اور اپنا کلام پیش کریں۔ آپ کی سماعتوں کی نظر ایک شعر کر رہی ہوں کہ میں نے آواز تمہیں دی ہے بڑے ناز کے ساتھ، میں نے آواز تمہیں دی ہے بڑے ناز کے ساتھ، تم بھی آواز ملا دو میری آواز کے ساتھ۔ محترمہ نیہا شرما صاحبہ دبئی سے جو اس وقت ہمارے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، میں آپ کو دعوت سخن دے رہی ہوں، آپ آئیں اور اپنا کلام ہم سب کی سماعتوں کی نظر کریں۔ جی بہت بہت دھنیہ واد آدرنیہ خوشنما علی جی، آپ بہت اچھا من سنچالن کر رہی ہیں، تو بہت بہت دھنیہ واد۔ ساتھ میں آدرنیہ افروز عالم جی کا بھی بہت بہت دھنیہ واد، آدرنیہ رحمان جی کا بہت بہت دھنیہ واد، جن سبھی نے مل کر کے مجھے موقع دیا ہے آج اس منچ پر آنے کا اور اپنی رچنا پرستت کرنے کا۔ تو ادھک سمے نہ لیتے ہوئے میں میری رچنا پر آتی ہوں اور آپ سبھی کی اجازت چاہوں گی اپنی رچنا پرستت کرنے کے لیے۔ رچنا کا شیرشک ہے سواگت ہے کبھی نیہا ہو جی، جانا۔ سواگت ہے، سواگت۔ جی جی بہت بہت دھنیہ واد۔ یہ ایک ایتکانت کویتا ہے، تو کچھ اس طریقے سے ہے کہ جب لگے زندگی غزل ہو گئی ہے، کہ جب لگے زندگی غزل ہو گئی ہے، سنو تم کبھی ہو جانا، کہ جب لگے زندگی غزل ہو گئی ہے، سنو تم کبھی ہو جانا، خالی بوتلوں میں جب بھرنا ہو نشہ، بہہ کر جب ہواؤں کے پار جانا ہو، جب بھر گیا ہو مرتبان چاہتوں کا، سنو تم کبھی ہو جانا، کہ تم لوگ کبھی ہو چلنے لگے جانا، جب کیا کہنا ہے۔ اندھکار میں کیا بن۔ جی بہت بہت دھنیہ واد۔ کہ لوگ چلنے لگے جب اندھکار میں دیا بن، غریبی کی چادر جب بڑی ہونے لگے، ستائے یاد جب بھی کسی کی نشا میں، سنو اس وقت تم کبھی ہو جانا، کہ پنے جب من میں کسی کے دکھ سے بھرنے لگے، کہ پنے جب من میں کسی کے دکھ سے بھرنے لگے، جب کھنک رہی ہو چوڑی کسی کھیت کی میڑ پر، جب جذبات کے باندھ بھاوناؤں سے ٹوٹنے لگے، بس اسی وقت تم کبھی ہو جانا، کہ تم کبھی ہونا۔ کیا اب کہنے کبھی ہیں۔ یہاں کچھ کہہ رہا ہے کہ سنو تم کبھی ہونا، پر ایک بات میری بھی سنو، کہ آہٹیں جب کسی کے سینے کو چیر دے، جب پہنچنے ہوں آنسو کسی کے اکیلے پن سے، کوئی تمہیں آواز دے مدد کے اندھکار سے، سنو تم اس وقت کبھی بالکل مت ہونا، کہ اپہاس کے آنند میں جب لوگ اندھے ہو جائے، جب بدن پر کھروچے تمہارے پڑ رہی ہوں، جب وقت تمہیں اپنی طرف کھینچ رہا ہو، سنو تم کبھی بالکل مت ہونا، کہ تب تم ایک انسان بننا، پڑھنا خود کو ہر روز پننا ہر در ہر، پھر بننا کبھی کی قلم کی طاقت بن، نیہا کے آکاش میں ایک کبھی بھر دینا، اور کہنا میری قلم ہی میری آواز ہے، کچھ ایسے ہی کبھی ہو جانا، ہاں تم بالکل ایسے ہی کبھی ہو جانا، ہاں تم بالکل ایسے ہی کبھی ہو جانا۔ دھنیہ واد۔ اچھا ہے، بہت اچھا۔ کیا کہنے، اور کچھ پڑھیے نیہا جی، آپ نے بہت جلدی مائک بند کر دیا۔
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय। और मैं देख रही हूँ कि यहाँ पे बहुत सारे नेहा लोग जी हैं जो नेहा कि जी प्रोफेसर रहमान समीर साहब आपके पड़ोसी हैं, वो सहारनपुर से हैं। अच्छा, अरे वाह। नेहा जी जी नेहा जी जी वहां से रुड़की से है ना आप? जी जी, मैं आप रुड़की रुड़की से से हैं, हूँ, दुबई सहारनपुर में मेरी होती हैं। ससुराल है। जी, सहारनपुर अच्छा, मेरी ससुराल है और मैं रुड़की से हूँ। चलिए जी ऑफलाइन बात होगी। इस्तकबाल है अभी तो आपका। लाइव जा रहे हैं जी, पढ़िए। जी, जी स्वागत है नेहा जी। हम हमेशा हमारे सब जी, हमेशा हमारे मन में एक चीज होती है और बहुत बार ना ये सुनने को आता है कि अरे ये विदेश में जाके बस गया है, अब ये विदेश का हो गया है। तो चलिए इसी बात पर कुछ लिखा था तो पेश करती हूँ कि कौन कहता है लोग विदेशों में जाकर बस जाते हैं। कौन कहता है लोग विदेशों में जाकर बस जाते हैं। अपने वतन की मिट्टी की खुशबू है साहब जो लोग विदेशों तक ले जाते हैं। कि अपने वतन की मिट्टी की खुशबू है साहब जो लोग विदेशों तक ले जाते हैं। इसके बाद ये दो पंक्तियों के बाद में एक रचना है जो लिखी थी। आप सभी ने सुना होगा कि यदि प्रेम में पड़ी स्त्रियां ठगी जाती हैं तो प्रेम में पड़े पुरुष भी ठगे जाते हैं। कि प्रेम में पड़ी स्त्रियां यदि ठगी जाती हैं तो प्रेम में पड़े पुरुष भी ठगे जाते हैं। नौकरी के दबाव में मर्द बन मर्द शब्दों से कमाने वाला घर में सिर्फ तू ही है कहकर लालच देने वालों से। बच्चे क्या सिर्फ मेरे हैं कहने वाली पत्नियों से। एक काम ढंग से नहीं होता कहने वाले बॉस से। पापा आएंगे तो बाजार ले चलेंगे कहने वाले बच्चों से। सैलरी बढ़ने के लालच में ओवर टाइम करने से। घर आकर बीवी और बच्चों की मुस्कुराहट से ठगे जाते हैं पति। हाँ, ठगे से रह जाते हैं पति भी अपने कर्तव्यों के समर्पण से। अपने कर्तव्यों के समर्पण से एक सी चलती जिंदगी के दर्पण से। तुमने मेरे लिए किया ही क्या है जैसे तीखे बाणों से एक कप चाय के प्यालों से। दो वक्त के निवालों से ठगे से रह जाते हैं पुरुष। हाँ, कुछ ऐसे भी ठगे जाते हैं पुरुष। हाँ, कुछ ऐसे भी ठगे जाते हैं पुरुष। वाह वाह, धन्यवाद। क्या बहुत अच्छा। बहुत खूब मुबारकबाद पेश करती हूँ नेहा शर्मा साहिबा को कि आपने बहुत खूबसूरत कलाम पेश किया। और इसी के साथ हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। और इस वक्त हमारे दरमियान एक उर्दू शेर व अदब की दुनिया की एक मोतबर शख्सियत भी मौजूद है जिनका कलाम काफी मकबूल तरीन है। ना कि वो खुद बल्कि उनका बेशतर उनके खानदान के बेशतर अफराद उर्दू शायरी की दुनिया से ताल्लुक रखते हैं। आपके कलाम में सूफियाना रंग भी नुमाया तौर पर नजर आता है। और मैं इससे पहले कि उनका तारुफ कराऊं उन्हीं के एक अशार से मैं उनको दावत सुखन दे रही हूँ कि तस्खीर कायनात सुखन कर रहा हूँ मैं। तस्खीर कायनात सुखन कर रहा हूँ मैं। हर्फो बयां का मुझको सिकंदर कहेंगे सब। मेरी मुराद लियाकत अली खान यासिर साहब से है जो इस वक्त जालना से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मोहतरम जनाब लियाकत अली साहब, मैं आपको दावत सुखन दे रही हूँ कि आप आए और अपने कलाम से हम सब कुछ संतोष करें। बहुत बहुत शुक्रिया। इजाजत है सदर मोहतरम? जी जी बिस्मिल्लाह। जी, मतला है कि गजल का मतला है कि इंसान है पर शीशे जैसे रहते हैं। इंसान है पर शीशे जैसे रहते हैं। टूटे टूटे बिखरे जैसे रहते हैं। क्या वाह, कहने, टूटे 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 बिखरे जैसे रहते हैं। इंसान है पर शीशे जैसे रहते हैं। टूटे टूटे बिखरे जैसे रहते हैं। और डॉक्टर अफरोज साहब तवज्जो चाहूंगा कि हम में फरिश्ते अब्दालो वली क्यों ढूंढते हो। हम में फरिश्ते अब्दालो वली क्यों ढूंढते हो। हम में फरिश्ते अब्दालो वली क्यों ढूंढते हो। बंदे हैं हम बंदे जैसे रहते हैं। अच्छा बंदे है। हैं हम
بندے ہیں ہم بندے جیسے رہتے ہیں، اور داناؤں میں دانا بننا پڑتا ہے. داناؤں میں دانا ہے کہ بننا پڑتا ہے. داناؤں میں دانا بننا پڑتا ہے، داناؤں میں دانا بننا پڑتا ہے، اور بچوں میں ہم بچے جیسے رہتے ہیں. اچھا ہے، کیا بچوں کہہ میں رہے ہیں لیاقت بھائی، بہت زندہ باد. شکریہ کیا سر، کہنا شکریہ. ہے؟ کہ داناؤں میں دانا بننا پڑتا ہے، داناؤں میں دانا بننا پڑتا ہے، اور بچوں میں ہم بچے جیسے رہتے ہیں، اور بازاروں میں رونق بھی کچھ کم کم ہے. واہ، بازاروں میں رونق بھی کچھ کم کم ہے. بازاروں میں رونق بھی کچھ کم کم ہے، اور دھندے بھی کچھ مندے جیسے رہتے ہیں. اچھا ہے. دھندے بھی کچھ جی جی جی، شکریہ صاحب. کہ بازاروں میں رونق بھی کچھ کم کم ہے، اور واہ. دھندے بھی کچھ مندے جیسے رہتے ہیں، اور بکھرے بکھرے بال پھرے ہیں خاک بسر. بکھرے بکھرے بال پھرے ہیں خاک بسر، ہم بھی اب کچھ تیرے جیسے رہتے ہیں. ہم کیا بھی اب کہنا. کچھ تیرے جیسے رہتے ہیں، اور اپنوں کے لیے ہم برگے گل سے نازک ہیں. اپنوں کے لیے ہم برگے گل سے نازک ہیں، اپنوں کے لیے ہم برگے گل سے نازک ہیں، غیروں کے لیے ہم تیشے جیسے رہتے ہیں. کیا غیروں کے کہنا. لیے بہت ہم خوب. تیشے جیسے رہتے ہیں. اور شعر سے توجہ چاہوں گا صدر صاحب کہ جی ارشاد علی. ہم پہ شرابوں سا بھی گما تم مت کرنا. ہم پہ شرابوں سا بھی گما تم مت کرنا. ہم پہ شرابوں سا بھی گما تم مت کرنا. ہم طوفاں ہیں پر تنکے جیسے رہتے ہیں. ہم طوفاں ہیں پر واہ واہ واہ. تنکے جیسے رہتے ہیں. ہم پہ شرابوں سا بھی گما تم مت کرنا. ہم طوفاں ہیں پر تنکے جیسے رہتے ہیں. اور شعر ہے کہ بہتر ہوگا وائز تو خاموش رہے. بہتر ہوگا بہتر واعظ تو ہوگا خاموش رہے. بہتر ہوگا وائز تو خاموش رہے. بہتر ہوگا وائز تو خاموش رہے. جملے تیرے فتنے جیسے رہتے ہیں. جملے تیرے کیا کہیں. واہ واہ. بہتر ہوگا وائز تو خاموش رہے. جملے واہ تیرے فتنے جیسے رہتے ہیں. اور مقتے کیا کا کہیں. شعر ہے کہ تم بھی سخنور یاسر جیسے لگتے ہو. تم بھی سخنور یاسر جیسے لگتے ہو. تم بھی سخنور یاسر جیسے لگتے ہو. شیر تمہارے اس کے جیسے رہتے ہیں. اچھا شیر ہے. تمہارے اس کے جیسے رہتے ہیں. کیا کہنا. اور ایک اور تازہ غزل ہے اگر آپ اجازت دے تو. جی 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 بالکل. جی پڑھو. مسئلہ ہے کہ راہ مشکل نہیں چلتے ہوئے راہی کے لیے. واہ. راہ مشکل نہیں چلتے ہوئے راہی. راہ مشکل نہیں چلتے ہوئے راہی کے لیے. اور جنگ بھی کھیل ہے میدان میں سپاہی کے لیے. جنگ واہ بھی واہ واہ. کھیل ہے میدان میں سپاہی کے لیے. راہ مشکل نہیں چلتے ہوئے راہی کے لیے. جنگ بھی کھیل ہے میدان میں سپاہی کے لیے. اور شعر ہے کہ شب گزیدہ ہے سحر شام بھی غم کی ہے طویل. واہ. شب گزیدہ ہے سحر شام بھی غم کی ہے طویل. شب گزیدہ ہے سحر شام بھی غم کی ہے طویل. ڈھونڈتا چاند ہوں میں شب کی سیاہی کے لیے. کیا ڈھونڈتا کہنا. چاند ہوں میں شب کی سیاہی کے لیے. اور ہر کوئی مجبور و لاچار بنا بیٹھا ہے. ہر کوئی مجبور و لاچار بنا بیٹھا ہے. کوئی بڑھتا ہی نہیں کار رفاہی کے لیے. کوئی بڑھتا ہی نہیں کار رفاہی کے لیے. کیا بات. اور جب سے میں شعر سے توجہ چاہوں گا ڈاکٹر صاحب کہ جب سے میں جی تیری جناب. پناہوں میں چلا آیا ہوں. اور کامران عثمان صاحب آپ بھی توجہ فرمائیں کہ جب سے میں تیری پناہوں میں چلا جی آیا جی. ہوں. جب سے میں تیری پناہوں میں چلا آیا ہوں.
सब है तैयार मेरी पुश्त पनाही के लिए, सब है अच्छा। तैयार क्या जब कहने, तुम्हें तेरी पनाहों में चला आया हूँ, सब है तैयार मेरी पुश्त पनाही के लिए, और हसरते दीद लिए जागते तारे शब भर, हसरते दीद लिए वाह, जागते तारे शब भर, जागते मुंतजिर तारे हम भी तेरी शब भर। शोख निगाही के लिए, मुंतजिर हम भी तेरी शोख निगाही के वाह वाह लिए, वाह, और तख्ते ताऊस पे ठहरी है निगाहें मेरी, तख्ते ताऊस पे ठहरी है निगाहें हाँ, मेरी, मुंतजर बख्त मेरा मसनद शाही के लिए, मुंतजर बख्त मेरा मसनद शाही के अच्छा लिए। है, और मुख्तार है कि सरबा सजदा नहीं सरकम रहा तेरा यासिर, सरबा सजदा नहीं वाह, सरकम रहा तेरा यासिर, हरफ इनकार है तू जिल्ले इलाही के लिए, हरफ इनकार है तू जिल्ले इलाही क्या के लिए। कहने, शुक्रिया, बहुत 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 शुक्रिया। वाह, जज़ाकल्लाह। क्या जी कहने, जी क्या कहने। जी, शुक्रिया साहब। बहुत खूब। मुबारकबाद देती हूँ आपको लियाकत अली खान साहब। शुक्रिया बहुत सरफराज भाई, ही शुक्रिया। वो खूबसूरत कुछ कलाम पेश सामईन किया। जो आपके खड़े कलाम होकर में मुशायरा सूफियाना सुन रहे हैं, रंग भी उनको था। भी कुर्सी उर्सी का इंतजाम करवाइए। आपका माइक बंद है सरफराज भाई। मैं ये कह रहा था कि कुछ सामईन खड़े होकर भी मुशायरा सुन रहे हैं, उनका इंतजाम, वो आपका माइक बंद है सर। और ओके सर। आपका माइक बंद है, आपकी कोई बात हम लोग नहीं सुन पा रहे हैं। आप अपना माइक ऑन करें पहले। जी सॉरी, वो जी जी जी, कामरान साहब की तरफ से बंद था ये। अच्छा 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 अच्छा। नहीं, हम लोग गुजारिश जी कर जी, रहे थे कि कोई सामईन जो खड़े होकर मुशायरा सुन रहे हैं उनके भी इंतजाम करें बैठने के। हाँ नहीं बिल्कुल खड़े नहीं है, बैठे हैं मेरे पास, आप बेफिक्र रहिए। आइए प्रोग्राम को आगे ले चलते हैं। सॉरी डिस्टर्बेंस के लिए। चलिए, हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया। बल्कि मैं ये कहूँ कि लियाकत अली अफरोज भाई कि आप सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में हैं, कोई नमकीन भले ही बैठे क्लास में। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। जी जी अतो। जी, अब मैं जिस शख्सियत को दावत सुखन देने जा रही हूँ वो न सिर्फ निसाई शायरी की अलंबरदार हैं, बल्कि शायरी के साथ साथ वो एक मकबूल और मारूफ अफसाना निगार भी हैं। और साथ ही साथ आपके कई तनकीदी मज़ामीन भी मंजर आम पर आ चुके हैं। मैं बात कर रही हूँ डॉक्टर शबनम आलम साहिबा की। मैं आपको दावत सुखन दे रही हूँ और इससे पहले कि मैं आपको आपके हवाले माइक करूं, मैं आपकी नजर अहमद फराज साहब का ये शेर नजर करती हूँ जो कि मुझे भी बड़ा पसंद है कि सुना है वो बोलते हैं तो बातों से फूल झड़ते हैं, सुना है वो बोलते हैं तो बातों से फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। मोहतरमा शबनम आलम साहिबा, आप आए और अपने कलाम से हम सबको पेश करें। जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम तमाम अहबाब और वालेकुम इस प्रोग्राम में जुड़े जितनी भी तमाम अहबाब का निदान है उन सबका रूबरू होने के लिए अफरोज आलम साहब का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे जोड़ा इनसे। तो मैं अपने कलाम का आगाज पहले चंद शेर के कुछ मिसरों के साथ शुरू करना चाहूंगी। इरशाद है, इजाजत है जी। जी जी बिस्मिल्लाह। कि बोलती जी जी बोलती जुबान में भरसक सवाल होता है, बोलती जुबान में भरसक सवाल होता है, पर बोलती आंखों में हर सवाल का जवाब होता है, पर बोलती आंखों बहुत में अच्छे, हर बहुत सवाल अच्छे, का जवाब। बहुत आगे खूब। है कि आंखों में आए आंसू को मैंने काजल में छुपा दिया, क्योंकि मेरे महबूब को मेरे आंखों में आंसू पसंद नहीं, क्योंकि मेरे क्या बात है, महबूब को क्या मेरी बात है। आंखों में आंसू पसंद नहीं। आगे कि पानी के कतरों से ज्यादा, पानी के कतरों से ज्यादा शफाक रखो अपनी सोच को, जिस तरह पानी के एक एक कतरों से
एक पूरी दरिया बनता है, उसी तरह एक एक शफाक सोच से हमारा पूरा ईमान बनता है। उसी तरह एक एक बहुत शफाक अच्छा, सोच बहुत से अच्छा, हमारा पूरा ईमान बनता है। जी बहुत खूब, आगे बहुत शायद खूब। कि शुक्रिया। बहुत तेज आई हिचकियां मुझे, बहुत तेज आई हिचकियां मुझे, आंखों से आंसू निकल गए, ऐसी गलत फहमियां हुई मुझे, शायद तुमने मुझे याद किए। ऐसी गलत फहमियां हुई मुझे, शायद तुमने मुझे याद किए। जी आगे कि हम हार गए, हम हार गए, लो तुम्हारी जीत है, प्रेम में हारना सदियों की रीत है, प्रेम में हारना सदियों की रीत है, तुम्हारी जीत में अपनी मान ली जीत है, इसी हार जीत में छुपी ये प्रीत है। जी आगे है कि वफा का सबूत, वफा का सबूत तुम्हें और क्या चाहिए, तुम नफरत किए जा रहे हो और मैं मोहब्बत किए जा रही हूँ, वाह तुम वाह वाह, नफरत किए बहुत जा अच्छे, रहे हो बहुत और मैं अच्छे। मोहब्बत किए जा रही हूँ। शुक्रिया। मैं अपनी एक कविता सुनाना चाहूंगी, इजाजत है? जी जी बिस्मिल्लाह। जी यह कि जिसका शीर्षक है हम दोनों। जो तबस्सुम खिले तेरे होठों पे, जो तबस्सुम खिले तेरे होठों पे, शबनम सी मोती झड़ने लगे, आओ हम दोनों साथ मिलकर चुन ले इन सारी मोतियों को, आओ हम बिजली वाले दोनों कंट्रोल। साथ मिलकर चुन ले इन सारी मोतियों को, फिर इन मोतियों की प्रेम माला बना पहन ले हम दोनों। आओ आओ थोड़ी देर साथ मिलकर सागर के किनारे बैठ जाएं, आओ थोड़ी देर दोनों साथ मिलकर सागर के किनारे बैठ जाए और पानी के कल कल लहरों से एक नया संगीत बना ले, और पानी के कल कल लहरों से एक नया संगीत बना ले। आओ इस संगीत की नई धुन पर, आओ इस संगीत की नई धुन पर एक प्रेम गीत गुनगुना ले, और इस दर्द भरे जहां में प्रेम ही प्रेम बिखेर दे, और इस दर्द भरे जहां में प्रेमी प्रेम बिखेर दे। शुक्रिया सर। मेरी एक और कविता है, सुना कि इसका है कि समय की धुरी पर स्त्री। पढ़िए पढ़िए, आप सर पढ़िए। जी सर। स्त्रियां रचती हैं, स्त्रियां रचती हैं भूत वर्तमान और भविष्य, वो संजोती हैं भूत को और जीती हैं वर्तमान में, वो संजोती हैं भूत को जीती हैं वर्तमान में, और भविष्य को नवीन दिशा देती हैं। भूत वर्तमान और भविष्य की इस आवाजाही में, भूत वर्तमान और भविष्य की इस आवाजाही में न जाने खुद को कहाँ खो देती हैं। कभी भूत के आंगन में चुपचाप मुस्कुराती हैं, कभी भूत के आंगन में चुपचाप मुस्कुराती हैं, तो कभी वर्तमान की जिम्मेदारियों में खुद को तपाती हैं, और भविष्य के झरोखों पर अपने ख्वाबों को झुलाती हैं, और भविष्य के झरोखों पर अपने ख्वाबों को झुलाती हैं। खुद से समय के सफर में, समय के सफर में खुद से ही कहीं छूट जाती हैं, दूसरे के ख्वाबों को बुनते बुनते एक दिन खुद ही खामोश हो जाती हैं, दूसरे के ख्वाबों को बुनते बुनते एक दिन खुद ही खामोश हो जाती हैं, और एक दिन चुपचाप कालातीत हो जाती हैं, और एक दिन चुपचाप कालातीत हो जाती हैं। जी सर शुक्रिया। अपना सर बहुत बहुत शुक्रिया, शुक्रिया। अब एक और वक्त है तो भाई एक कहाँ और पर सुनाओ। हैं? भाई कहाँ चले गए? सर से एक है कि भाई वक्त, कहाँ चले गए? वक्त ने पहले ही बहुत वक्त ले लिया। जी वक्त ने पहले ही बहुत वक्त ले लिया, अब वक्त को वक्त न दे, अब वक्त को वक्त न दे, अब वक्त है वक्त पर कुछ कर दिखाने का, अब वक्त है वक्त पर कुछ कर दिखाने का, अब वक्त पर कुछ बन जाओ या कुछ कर दिखाओ, जब वक्त पर कुछ बन जाओ या कुछ कर दिखाओ, तो यही वक्त और भी वक्त देगा आगे बढ़ने का, तब यही वक्त और भी वक्त देगा आगे बढ़ने का। जिसने भी वक्त की कदर की, जिसने भी वक्त की कदर की, तो वक्त ने भी उसका मान रखा, तो वक्त ने भी उसका मान रखा। वक्त कभी रुकता नहीं, वक्त कभी रुकता नहीं, मसलसल रवा रहता है, मगर एक वक्त आएगा, मगर एक वक्त आएगा कि हमारा वक्त ठहर जाएगा, और उस वक्त हम मिट्टी की खाक बन मिट्टी में मिल जाएंगे, और उस वक्त हम मिट्टी की खाक बन मिट्टी में मिल जाएंगे, और ये भी फिर भी ये वक्त वक्त के साथ चलता रहेगा, फिर भी ये वक्त वक्त के साथ चलता रहेगा। जी बहुत बहुत अच्छी शुक्रिया। फिक्र, बहुत अच्छी फिक्र है। जी बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा शबनम आलम साहिबा, और मुबारकबाद कि आप मुस्तहिक हैं कि आपने बहुत ही खूबसूरत कलाम पेश किया। इसी के साथ मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाना चाहती हूँ, और अब मैं जिस मोतबर शख्सियत को दावत सुखन देने जा रही हूँ, उनका नाम उर्दू शायरी की दुनिया में किसी भी तारुफ का मोहताज नहीं है। आपका जज्बात और एहसास की तरनी भी करता ही साथ हाजिर की अक्कासी भी करता है। मैं फराज दहलवी साहब से है, जो हिंदुस्तान के बेशतर मुशायरों की शान हुआ करते हैं, और आपकी कलाम को सुनना बाइसे फख्र हमें महसूस होता है। इससे पहले मैं आपको दावत सुखन दूं, आपकी समाअत की नजर आपकी गजल की ही चंद अशार कर रही हूँ कि जिंदगी है ये मुख्तसर शायद, जिंदगी है ये मुख्तसर शायद, कल कोई दे मेरी खबर शायद, अपने अशार छोड़ जाऊंगा, इस तरह हो सुकून अमर शायद। मोहतरम जनाब सरफराज दहलवी साहब, मैं आपको दावत सुखन दे रही हूँ। माइक इज योर्स, और आप अपने कलाम को हम सब की समाअतों की नजर करें। जी बहुत बहुत सरफराज शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरमा खुशनुमा अली साहिबा, बेहतरीन निजामत आप कर रही हैं माशाल्लाह। मैं ये समझता हूँ कि आज के जो हमारे जितने नाजिम हैं उसमें जो नुमाइंदगी कर रही हैं सबसे बेहतरीन आपकी परफॉर्मेंस है। और मैं सदर बहुत बहुत मोहतरम शुक्रिया। प्रोफेसर रहमान मुसव्विर साहब से इजाज़त चाहता हूँ। जी पढ़े भाई, बिस्मिल्लाह करें। जी जी जी। एक मतला और दो शेर आपकी नज़र हैं ये सभी दोस्तों की, कि वफा खुलूस मोहब्बत को आम करते हैं, कि वफा खुलूस मोहब्बत को आम करते हैं, जो नेक लोग हैं वो नेक काम करते हैं। वाह। कि वफा खुलूस मोहब्बत को आम करते हैं, जो नेक लोग हैं वो नेक काम करते हैं, और खुदा बहुत की खूब। रहमतें नाजिल उन्हीं पे होती हैं। हम्म, खुदा की रहमतें नाजिल उन्हीं पे होती हैं, जो लोग जिक्र खुदा सुबह शाम करते हैं, जो लोग जिक्र खुदा सुबह शाम करते हैं, और सबूत पेश करें और क्या मोहब्बत का, सबूत पेश करें और क्या मोहब्बत का, हम अपनी शायरी तुझ पर तमाम करते हैं, हम अपनी वाह शायरी भाई, तुझ क्या पर कहने। अच्छा तमाम है, करते अच्छा है, हैं। बहुत खूब। वाह भाई ये वाह। गजल तरन्नुम में पेश करने की इजाजत चाहता हूँ सदर मोहतरम उन जी तमाम दोस्तों बिल्कुल से। बिल्कुल बिल्कुल। अरे पढ़िए सर। कि करम कर करम ए खुदा मोहब्बत, करम कर करम ए खुदा मोहब्बत, के मुझसे हुई है खताए मोहब्बत, करम कर करम ए खुदा वाह मोहब्बत, के कि मुझसे हुई मुझसे है खताए हुई मोहब्बत, क्या कहने हो। है खताए मोहब्बत। ये शेर भी बतौर खास डॉक्टर साहब, जहाँ तुमने देखा था मुड़ मुड़ के मुझको, जहाँ तुमने देखा था मुड़ मुड़ के मुझको, वहीं से हुई इब्तिदाए मोहब्बत, जहाँ तुमने देखा था मुड़ मुड़ के मुझको, जहाँ तुमने देखा था मुड़ मुड़ के मुझको, वहीं से हुई इब्तिदाए मोहब्बत। और ये शेर भी हाजिर है आपकी खिदमत में, कि इरशाद शऊर आली। मोहब्बत से खिल
جائیں کلیاں، کیا بات ہے، شعور محبت سے کھل جائیں کلیاں، اگر نیند میں مسکرائے محبت، شعور محبت سے کھل جائیں کلیاں، شعور محبت سے کھل جائیں کلیاں، اگر نیند میں مسکرائے محبت، کیا بات ہے، تجھے حسن بخشے گا سوغات غم کی، واہ، تجھے حسن بخشے گا سوغات غم کی، ٹھہر جا ذرا اے گدائے محبت، تجھے حسن کیا بخشے واہ واہ گا واہ، سوغات غم کی، کیا تجھے کہنے ہیں، حسن بخشے گا سوغات غم کی، ٹھہر جا ذرا اے گدائے محبت۔ اور غزل کا آخری شعر آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ گنے مہجبینوں کے گھر جا کے تارے، واہ واہ گنے واہ، مہجبینوں کے گھر جا کے تارے، اگر رات میں گنگنائے محبت، گنے مہجبینوں کے گھر جا کے تارے، گنے مہجبینوں کے گھر جا کے تارے، اگر رات میں گنگنائے محبت۔ اور مقطع پیش خدمت ہے صدر محترم۔ ارشاد جناب عالی، میں سن رہا ہوں بھائی، جناب ارشاد عجب عالی، حال دل ہے فراداج اس کو، عجب واہ، حال دل ہے فراداج اس کو، کروں یاد میں وہ بھلائے محبت، عجب حال دل ہے فراداج اس کو، عجب حال دل ہے فراداج اس کو، کروں یاد میں وہ بھلائے محبت، کرم زندہ باد کرم سرفراز بھائی، میں خدائے محبت کہ مجھ سے ہوئی ہے کیا خطائے محبت، محبت۔ جو بہت مجھ کیا بہت سے بات ہوئی ہے، شکریہ۔ ہے کیا بات، بہت اچھا، واہ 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 واہ، کیا کہنے ہیں، بہت کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ، جی، زندہ باد فراز بھائی، زندہ باد زندہ باد۔ خوش بہت ہاں بہت صحیح، شکریہ محترم، بہت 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 مبارک ہو آپ سب کی سماعتوں کی نظر تھے محترم جناب سرفراز دہلوی صاحب، جنہوں نے بہت ہی خوبصورت کلام پیش کیا، اور جیسا کہ دستور دنیا ہے کہ ہماری کہیں پر بھی ہم ٹھہر نہیں سکتے، متواتر چلتے رہنا نظام قدرت بھی ہے، اور ہمارا یہ پروگرام بھی اب اپنے اختتام کے مراحل کی طرف بڑھ چکا ہے،
اور اب میں جس شخصیت کو دعوت سخن دے رہی ہوں وہ ہمارے اس پروگرام کے سوتردھار بھی ہیں اور دور حاضر کے ان چنندہ شعراء میں شمار کیے جاتے ہیں جن کا کلام یک بوقت رومانی احساسات کی ترجمانی کرتا ہے، ساتھ ہی ساتھ دور حاضر کا المیہ بھی بیان کرتا ہے۔ ان کے کلام کی میں خصوصیت کہوں یا میں ان کا فن کہوں کہ وہ اپنے تخلص کو بھی زمانی میں استعمال کرتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ آپ سب سمجھ چکے ہوں گے کہ میری مراد کس شاعر سے ہے، اور میں اس سے پہلے کہ ان کو دعوت سخن دوں میں انہی کا ایک شعر ان کی سماعت کی نظر کر رہی ہوں کہ میں اپنے ہی جنوں سے ایک نیا عالم بناؤں گا، میں اپنے ہی جنوں سے ایک نیا عالم بناؤں گا، مجھے پابند کرتے دائرے اچھے نہیں لگتے۔ تو میں ڈاکٹر افروز عالم صاحب کو دعوت سخن دینا چاہوں گی کہ وہ آپ آئیں اور اپنے کلام سے ہم سب کو گوش کریں۔ محترم جناب افروز عالم صاحب، مائک از بہت بہت یورس۔ شکریہ محترمہ ڈاکٹر خوشنما علی صاحبہ۔ اب بہرحال میرا پڑھنا ایک فارمیلٹی ہے کیونکہ محفل میں بیٹھے ہیں تو ضرور پڑھنا چاہیے، وغیرہ میں اکثر اپنے دوستوں سے کامران بھائی وغیرہ سے کہتا ہوں کہ بھئی ہر ایپیسوڈ میں مجھے پڑھنا کیا ضروری ہے۔ بہرحال آپ لوگ اتنے اچھا کلام سن چکے ہیں، ابھی ابھی آپ سرفراز فراز صاحب کا بھی کلام سن رہے تھے، ڈاکٹر شبنم عالم صاحبہ کا کلام آپ نے سنا۔ آئیے کوئی ٹوٹے پھوٹے اشعار میں بھی پیش کرتا ہوں۔ لیاقت بھائی جی ارشاد علی، صدر محترم زرین ارشاد آباد، ارشاد۔ ایک غزل، ایک پرانی غزل کے چند اشعار۔ ارشاد ارشاد سر۔ عطار کے مسکن میں یہ کیسی اداسی ہے، واہ، عطار کے مسکن میں یہ کیسی اداسی ہے، یہ کیسی اداسی ہے، سونے کے مقابل میں ہر سمت ہی مٹی ہے، واہ واہ، سونے سونے کے کے مقابل میں مقابل میں ہر سمت ہی مٹی ہے۔ اچھا ہر ہے۔ سمت ہی مٹی ہے۔ میں واضح بھی کرتا چلوں، میں اصل میں عطار ہوں، میرا کام جو ہے عطر بنانا عطر، بیچنا اور ہاں اس عطر کا کام ہے، جی جی جی۔ جی۔ تو ایک شعر میں نے کہا تھا کہ کوئی خوشبو کسی سانچے میں ڈھلی ہو جیسے، تو ایک بزرگ شاعر اس کا یہ کرنے لگے، اصلاح کرنے لگے کہ خوشبو سانچے میں ڈھلنا کیا ہوتا ہے، خوشبو تو اڑتی ہے۔ تو میں نے کہا آپ عطار نہیں ہیں، میں عطار ہوں، میں جانتا ہوں کہ خوشبو کیا ہوتی ہے۔ تو خوشبو صرف اس فریگرنٹ کو نہیں کہتے جو اڑتی ہے، خوشبو اس کو بھی کہتے ہیں جو بوتل میں بند کی ہوئی ہوتی ہے۔ اور آپ کبھی کسی پرفیوم کی دکان پہ جائیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ کوئی خوشبو کسی سانچے میں اگر ڈھلی ہوتی ہے تو کیسی دکھتی ہے، تو آپ کو اندازہ ملے گا اس کی خوبصورتی کا۔ عطار کے مسکن میں یہ کیسی اداسی ہے، سونے کے مقابل میں ہر سمت ہی مٹی ہے، سونے کے مقابل۔ ایک دعائیہ شعر ملاحظہ فرمائیں لیاقت بھائی، شبنم صاحب۔ تو صاحب قدرت ہے، تو صاحب قدرت ہے، تو اپنا کرم رکھنا، کیا بات، تو صاحب قدرت ہے تو صاحب
قدرت ہے تو اپنا کرم تو رکھنا، اپنا کرم رکھنا صحرا کی طرف مائل حالات کی کشتی ہے واہ واہ صحرا کی بہت طرف خوب، بہت خوب، بہت اچھا ہے۔ مائل صحرا کی طرف محل حالات کی کشتی ہے، واہ بہت حالات اچھا۔ کی کشتی اچھا ہے ہے محترم، بہت خوب۔ روشن ہے درخشاں ہے یہ لگا لو پہ اس کان میں۔ اس شعر کے روشن ہے درختہ قافیے ہے، پہ میں خصوصی داد چاہوں گا جی ارشاد جی علی یہ ڈاکٹر صاحب۔ لیاقت بھائی کیسے ایک جی نامانوس سر، لفظ سے میں غزل بنانے کی کوشش کر رہا ہوں جی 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 روشن فرمائیے ہے درخشاں ہے یہ دور بظاہر تو واہ واہ واہ، روشن ہے درختہ ہے یہ دور بظاہر تو، روشن ہے درخشاں ہے یہ دور بظاہر تو مزدور کے بس میں تو بس ریڑھ کی ہڈی ہے واہ واہ واہ، مزدور کیا ہے؟ کے بس مزدور میں تو بس ریڑھ کی ہڈی ہے، بس واہ ریڑھ کی ہڈی ہے واہ واہ واہ، لمحوں کے تعاقب میں صدیوں کی دھروہر تھی واہ واہ، بہت اچھا مصرع ہے، بھائی کیا بہت کہنے اچھا ہیں۔ مصرع ہے، اصل میں یہ غزل جس لمحوں وقت کے میں کہہ رہا تعاقب تھا میں، اس وقت امریکی جو فائٹرز تھے وہ الیپو سیریا کا ایک بہت چھوٹا سا شہر تھا 1.5 لاکھ کی آبادی کا جس کو جی یونیسکو نے اس کو اپنے لسٹ میں شامل کیا ہوا تھا دنیا کی قدیم جی ترین شہروں میں سے ایک شہر تھا تو اس پہ وہ بومبنگ کر رہا تھا اس وقت امریکہ کا تو انڈین چینل پہ ایک سیرین جرنلسٹ کہہ رہا تھا کہ کیونکہ ان کے پاس کچھ ہے نہیں تو وہ ہماری چیزوں کو برباد کرنا چاہتے ہیں یہ شعر دیکھیں اسی تناظر میں کہ لمحوں کے تعاقب میں صدیوں کی دھروہر ہے، صدیوں کی دھروہر تھی واہ واہ واہ، افسوس کے دامن میں غربت کی یہ بستی ہے واہ واہ واہ، بہت اچھا، بہت اچھا۔ واہ واہ افسوس واہ، کے غربت کی بستی، دامن میں غربت کی لمحوں بستی، کے تعاقب میں صدیوں کی دھروہر تھی، صدیوں کی دھروہر تھی افسوس کے دامن میں غربت کی یہ بستی ہے شعر سماعت فرمائے ارشاد ارشاد، وہ صاحب مسند ہیں اس سے انہیں کیا مطلب واہ واہ، وہ واہ صاحب مسجد ہے، اس سے انہیں کیا وہ مطلب، صاحب مسند ہیں اس سے انہیں کیا مطلب جذبوں کے دریچوں سے جاری کوئی ندی ہے واہ واہ واہ، جذبوں کے دریچوں سے جاری کوئی ندی ہے، جاری کوئی ندی ہے ہر خواب شکستہ ہے
रकाब शिकस्ता है, तानीर नशे मन का क्या वाह बात वाह, है, हर क्या ख्वाब शिकस्ता है, हर ख्वाब शिकस्ता है, तामीर नशे मन का, तानीर नशे मन का हर सुबह के माथे पे बाजार की गर्मी है, हाँ वाह हाँ हर वाह, क्या कह रहे हैं। सुबह के हर माथे सूरज पे बाजार बाजार की की, गर्मी है। आइए मक्ता मैं पेश करूंगा, फिर उसके बाद ये माइक डॉक्टर जी खुशनुमा जी अली के बताओ पास वापस। हम्म, कुछ और मसाइल से कुछ और मसाइल से, उलझेगा भी आलम, वाह कुछ वाह, और मसाइल से उलझेगा भी आलम, उलझेगा भी आलम, हर साहिब आलम पे मस्ती अभी छाई है, अच्छा, हर साहिब आलम पे मस्ती अभी छाई है। अतार के मस्कन में ये कैसी उदासी है, सोने के मुकाबिल में हर समत ही मिट्टी है, बहुत सोने के बहुत मुकाबिल अच्छे में डॉक्टर, बहुत बहुत खूब, खूब डॉक्टर, हर बहुत खूब। समत ही बहुत अच्छा कलाम है, मिट्टी है। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। आइए माइक डॉक्टर उम्र खुशनुमा अली साहिबा को दिया जाए और वो आगे के बहुत प्रोग्राम खूब, को आगे बढ़ाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करती हूँ। आपने बेहद मुश्किल जमीन में अपनी गजल लिखी और बहुत ही कामयाबी के साथ आपने अपनी गजल को तरन्नुम के साथ पेश किया। ये आप सबकी समाअत की नजर थे डॉक्टर अफरोज आलम साहब। और अब इसी के साथ इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं अगली शख्सियत को आवाज दे रही हूँ। उनको बुलाने से पहले मैं उनके बारे में कुछ कहना चाहती हूँ कि वो निसाई अदब की एक मोतबर आवाज है। न सिर्फ निसाई अदब में शायरी करती हैं बल्कि उनका जो काम है वो तहकीकी काम भी है और बंगाली ज़बान व अदब पर उन्होंने तहकीकी काम किया हुआ है। बंगाल के हवाले से उन्होंने जैसे कि बताया कि बंगाल की ज़बान में भी शीरीनी और चाशनी है। जिस तरह से उर्दू की ज़बान में शीरीनी और चाशनी मिलती है उसी तरह से बंगाल की भी ज़बान है। और बंगाल शायद नहीं कंफर्म है कि बंगाल अपनी मिठाइयों के लिए अपनी स्वीटनेस के लिए ही मशहूर है और आपकी आवाज में भी वही मिठास मौजूद है। मैं बात कर रही हूँ डॉक्टर जरीना जरीन साहिबा का, जिनका अभी खलीजी खुतबा भी हम सब ने समाअत किया और उन्होंने बहुत ही अच्छी गुफ्तगू की रवींद्रनाथ टैगोर के हवाले से। मैं उनको इन अशार के साथ दावत सुखन दे रही हूँ कि है जो मुनसिफ वही कातिल ठहरा, है जो मुनसिफ वही कातिल ठहरा, अदल का मिलना तो मुश्किल ठहरा, तुझसे मिलते ही लगा यूं जैसे, तुझसे मिलते ही लगा यूं जैसे तेरा मिलना ही तो हासिल ठहरा। मोहतरमा जरीना जरीन साहिबा, आप आए और अपने कलाम से हम सबको कानों में वो मिठास घोल दें जो बंगाल की खुसूसियत है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर खुशनुमा अली साहिबा। आप तमाम की समाअतों का शुक्रिया बहुत बहुत। एक बार पहले मुझे सुन चुके हैं आप लोग और फिर दावत सुखन मिली है। पहले एक नज्म सुनाती हूँ आप लोगों को जिसका उन्वान है। पहले मैं सदर साहब से बसद एहतराम अरे इजाजत लेना चाहती हूँ मुआज़्ज़त के साथ। बिस्मिल्लाह पढ़ कीजिएगा जी। जी बिस्मिल्लाह। तमाशाए जिंदगी उन्वान है नज्म का। ये जिंदगी भी अजीब शय है, ये जिंदगी भी
عجیب شے ہے برس جو جائے پھوہار بن کے نکھر جو جائے بہار بن کے. یہ زندگی بھی عجیب شے ہے برس جو جائے پھوہار بن کے نکھر جو جائے بہار بن کے. تو پھر یہ دل کو چمن بنا دے وجود جامے یہ گل کھلا دے. تو پھر یہ دل کو چمن بنا دے وجود جامے یہ گل کھلا دے. ہر سانس کو پھر عطر بیز کر دے ہر سانس کو پھر عطر بیز کر دے. کیا کہنا تارے نفس کو عرق ریز کر دے ہر سانس کو پھر عطر بیز کر دے. سازے نفس کو عرق ریز کر دے. کتاب وفا ہو معطر معطر کیا کہنے کتاب وفا ہو معطر معطر کہ پھر روح بھی ہو سراپا تونگر. کتاب وفا ہو معطر معطر کہ پھر روح بھی ہو سراپا تونگر. مگر زندگی جب عذاب رواں ہو مگر زندگی جب عذاب رواں ہو تو پھر دل ہو زخمی تو پھر دل ہو زخمی تو پھر روح مضطر. مگر زندگی جب عذاب رواں ہو تو پھر دل ہو زخمی تو پھر روح مضطر. ہو سانسوں میں طوفاں تو دھڑکن ہو بیکل ہو سانسوں میں طوفاں تو دھڑکن ہو بیکل. کتاب وفا پھر کتاب جفا ہو کتاب وفا پھر کتاب جفا ہو بہت خوب. کہ تبدیل ہو تو کہ تبدیل ہو کاسا کہ تبدیل ہو کاسا تمنا گدا ہو. کتاب وفا پھر کتاب جفا ہو کہ تبدیل ہو کاسا تمنا گدا ہو. وجود ہراساں سسکنے لگے پھر وجود ہراساں سسکنے لگے پھر ہر ایک موسم گل سلگنے لگے پھر ہر ایک موسم گل سلگنے لگے پھر. یہ سارے ترنم بے ساز ہوں پھر یہ سارے ترنم بے ساز ہوں پھر ساز ہوں گے سارے ہی نغمے بے آواز ہوں پھر کیا بات یہ سارے ترنم بے ساز ہوں پھر سارے ہی نغمے بے آواز ہوں پھر. یہی زندگی پھر تماشا کرائے یہی زندگی پھر تماشا کرائے تماشا بنائے تماشا دکھائے. یہی زندگی پھر تماشا کرائے تماشا بنائے تماشا دکھائے. مگر ہر حال میں زندگی شے ہے پیاری مگر ہر حال میں زندگی شے ہے پیاری. عجب چارہ جو ہے عجب ہے دلاری عجب چارہ جو ہے عجب ہے دلاری. کیا کہنے ایک غزل سماعت فرمائیں. شکریہ بہت بہت. بسم اللہ. غزل کا مطلع ہے آسماں سے جس گھڑی یہ شکریہ آسماں سے جس گھڑی بجلی گری اچھی لگی آسماں سے جس گھڑی بجلی گری اچھی لگی آشیاں میرا جلا ان کی ہنسی اچھی لگی. آسماں سے جس گھڑی بجلی گری آشیاں میرا جلا ان کی ہنسی اچھی لگی. آشیاں میرا جلا ان کی ہنسی اچھی لگی. بہت خوب. مخملی جو خواب تھے سب ریزہ ریزہ ہو گئے مخملی جو خواب تھے سب ریزہ ریزہ ہو گئے. ریزہ ہو گئے. جب چبھی خوابوں کی کرچیں وہ گھڑی اچھی لگی. مخملی جو خواب تھے مخملی جو خواب تھے سب ریزہ ریزہ ہو گئے. جب چبھی خوابوں کی کرچیں وہ گھڑی اچھی لگی. اور یہ شعر سماعت فرمائے. تھا سفر ویران سا اور راستے پرخار سے تھا سفر ویران سا اور راستے پرخار سے بس عنایت آبلا پائی ملی اچھی لگی. تھا سفر ویران سا اور راستے پرخار سے بس فقط
بس عنایت آب لا پائی ملی اچھی لگی. واہ اور مقطع دیکھیں، تم بھی کچھ مغموم سے ذری بھی کچھ بیزار سی. تم بھی کچھ مغموم سے ذری بھی کچھ بیزار سی. وقت کے مرہم کی یہ دلبستگی اچھی لگی. تم بھی کچھ مغموم سے ذری بھی کچھ بیزار سی. وقت کے مرہم کی یہ دلبستگی اچھی لگی. آسماں سے جس گھڑی بجلی گری اچھی لگی. آشیاں میرا جلا ان کی ہنسی اچھی لگی. شکریہ. بہت خوب. شکریہ، بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ محترمہ زرینہ زرین صاحبہ کا. آپ جتنی خوبصورت آواز اور خوب روح ہیں اتنا ہی خوبصورت آپ کا کلام بھی ہے. اب جیسا کہ ہمارا پروگرام اپنے اختتام پر آ چکا ہے، میں ہمارے جو صدر محترم بھی ہیں اور مہمان خصوصی بھی ہیں ان کا تعارف کیا کروں، وہ کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. آپ جتنی معتبر اور مقبول شخصیت اردو شعر و ادب میں ہیں اسی گہرائی کے ساتھ آپ اردو زبان و ادب کو فروغ دینے کے لیے بھی کوشاں ہیں اور مختلف ذرائع ابلاغ کے ذریعے متحرک اور فعال کردار ادا کر رہے ہیں. آپ کی آواز، آپ کی شخصیت سے کوئی بھی اردو شناس نا واقف نہیں ہے. آپ ایک اسکرپٹ رائٹر بھی ہیں اور آپ نے ٹی وی اور ریڈیو کے لیے نغمے بھی لکھے ہوئے ہیں. اسی کے علاوہ دوردرشن اردو اور ای ٹی وی اردو میں چینلوں میں آپ نے نظامت کا کام بھی سر انجام دیا ہے. میں ہمارے جو صدر محترم ہیں محترم جناب رحمان مصور صاحب جو دہلی جامعہ ملیہ یونیورسٹی سے اس وقت ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ان کی بات کر رہی ہوں اور انہیں دعوت سخن ان کے اشعار کے ساتھ دے رہی ہوں کہ حال دل اس طرح چھپاتا ہوں، حال دل اس طرح چھپاتا ہوں، جب بھی ملتا ہوں مسکراتا ہوں. واہ، رات بھر خواب جو سجاتا ہوں، رات بھر جو خواب سجاتا ہوں، دن نکلتا ہے بھول جاتا ہوں. محترم جناب رحمان مصور صاحب، مائک اب آپ کے حوالے ہے. آپ اپنے خوبصورت کلام سے ہم سب کو نوازیں. مائک از یورز. بہت شکریہ. استقبال ہے ڈاکٹر صاحب آپ کا. جی شکریہ بہت بہت ڈاکٹر صاحب. محترم خواتین و حضرات، نقد و نظم کا یہ اس ایپیسوڈ میں بہت خوبصورت کلام پڑھا گیا اور میں بالخصوص آج کے کلیدی خطبہ جو پیش کیا گیا اس کے بارے میں چند باتیں کہنا چاہوں گا. پروفیسر زرینہ زرین صاحبہ نے بڑی پرمغز گفتگو کی ٹیگور کی حیات اور ان کے کارناموں کے تعلق سے اور ان کی شاعری کے تعلق سے. وہ اتنی بڑی شخصیت ہیں کہ اتنے وقت میں ان پر کوئی بات چیت کرنا اتنے کم وقت میں ممکن نہیں ہے. اور پھر دوسری بات یہ کہ وہ ایک ایسی شخصیت ہیں کہ جن کا جو عالمی سطح پر جن کا ریکگنیشن ہے، شہرت ہے اور مقبولیت ہے، ان پر تمام دنیا میں مختلف زبانوں میں ان پر ریسرچ ہوئی ہے، ہو رہی ہے لگاتار. تو ایسے شخص پر بات کرنا بہت مشکل کام ہے. لیکن زرینہ زرین صاحبہ نے بڑی دلچسپ گفتگو کی، بڑی جامع گفتگو کی. اور سب سے اچھی بات یہ لگی کہ جب انہوں نے نظم ان کی پڑھی اردو ترجمہ، تو پھر دوسری نظم انہوں نے بنگلہ میں پڑھی. یہ بہت میں سمجھتا ہوں کہ قابل تعریف بات ان کے خطبے میں رہی، کیونکہ یہ جو زبانیں ہیں یہ سب ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں، سب کا اپنا وجود ہے، سب کی اپنی اہمیت ہے.
تو اس طرح اردو ہندی کے پلیٹ فارم پر اگر دوسری زبانیں بولی جا رہی ہیں اور ان کو اسی احترام کے ساتھ ہم سن رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا ملنا، ہمارا بیٹھنا کامیاب ہو رہا ہے. تو میں اس کے لیے آپ کو مبارکباد کرتا ہوں. اور ڈاکٹر افروز عالم صاحب تو کیا کہیے، کتنا کام کرتے ہیں بھائی. مطلب سوچ کے حیرت ہوتی ہے کہ وہ ظاہر ہے کہ اپنے روزگار اور معاش کے سلسلے میں جو وقت ان کا لگتا ہے، اس کے علاوہ جتنا وقت ان کے پاس بچتا ہے یا اس میں سے بھی وہ نکالتے ہیں اور میگزین کے اشاعت، انگریزی، اردو، ہندی، اس کے علاوہ کئی مختلف پلیٹ فارمز اور لگاتار تو ایسا جنون ہم نے بہت کم لوگوں میں دیکھا ہے. بہت بالکل سچی اور بات پھر کہی ہے. ذاتی اپنی جو پریشانیاں اور ذاتی زندگی کی جو مشکلات ہیں وہ بھی لگاتار ان کے ساتھ ہیں، جسے ہم جانتے ہیں. ہم یہاں ان کا ذکر نہیں کریں گے، ہم واقف بھی ہیں کہ کس طرح سے وہ، لیکن حیرت ہوتی ہے اور کبھی کبھی رشک ہوتا ہے کہ کاش ہم لوگ بھی کر پاتے یہ سب. مگر صاحب ہر ایک کے دل گردے کا کام نہیں ہے کہ وہ کر پائے. یہ پھر ڈاکٹر افروز عالم ہمیں ہونا چاہیے تھا جو ہے یہ سب. بہرحال ان کو مبارکباد، ہمیشہ جوڑتے رہتے ہیں، مجھے بھی ساتھ لگاتے رہتے ہیں، میرے جیسے آلسی آدمی کو بھی، اور بڑی عزت دیتے ہیں. میں ان کا ممنون ہوں. کامران عثمان صاحب جو کوآرڈینیٹر ہیں اور پردے کے پیچھے سارا کام انجام دے رہے ہیں، اس وقت بھی پردہ کیا ہوا ہے انہوں نے. تو بہرحال ان کو بھی مبارکباد. انہوں نے یہ سب ٹیکنیکل کام بھی بہت ضروری ہوتا ہے نا، جب سے یہ ہم لوگ ڈیجیٹل دور میں آئے ہیں تو اس سب کے پیچھے جو سب سے زیادہ اہم کام ہوتا ہے وہ ٹیکنیکل ہے، کہ کیسے اسٹریم کرنا ہے اور کس طرح سب لوگوں سے لنک کریٹ کرنے سے لے کر اور بھیجنے تک، اور پھر اس کو لائیو اسٹریمنگ کرنے تک، یہ تمام کام جو ہے. اور ڈاکٹر خوشنما علی صاحبہ نے بڑی خوبصورت نظامت کی، اور مشاعرے کی نظامت شاعر نہ ہونے کے باوجود بہت اچھا. اور لیکن ایسا لگتا ہے جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ وہ بہت جلد شعر کہنے لگیں گی، کیونکہ یہ ایسی بیماری ہے جو اڑ کے لگتی ہے. اگر آپ نظامت بھی کر رہی ہے، اور اگر ویسی کیا بات کہیے، کیا اگر ویسے ہم کچھ دن ویسے ہی اگر بیٹھ جائیں شاعروں کے درمیان تو کچھ نہ کچھ جراثیم آ ہی جاتے ہیں. اور آپ تو باقاعدہ بڑے فعال ہیں اس میں دیکھ رہا ہوں. تو اور اس کے علاوہ لیاقت علی خان صاحب نے بڑا اچھا کلام پڑھا، اور شبنم صاحبہ نے جو نظمیں پڑھی اپنی ہندی کی اور نثری نظمیں، سرفراز بھائی فراز دہلوی صاحب، وہ پرانا تعلق ہے، بہت اچھا خوبصورت ترنم آپ کا ہے. اور نیہا شرما جی چلی گئی ہیں، ظاہر ہے ضروری کچھ کام بھی ہوگا، یہ وقت بھی ایسا ہی ہے شام کا، لیکن انہوں نے بھی اچھی نظمیں پڑھی. اور ہمارے وطن کے آس پاس ان کا تعلق جیسے بتایا افروز بھائی نے. تو بہرحال میں ایک بار پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، سب نے بہت اچھا پڑھا. میں ایک غزل پڑھ دیتا ہوں، میری مشاعرے میں بھی حاضری ہو جائے گی. اور انجم بھائی ہوتے تو ظاہر ہے یہ کام وہ کرتے. اب ادھر تازہ غزل ہے، یہ کچھ شعر میں پڑھ دیتا ہوں. افروز بھائی دیکھیے کہ بسم اللہ جی زرینہ صاحبہ کہ گزری ہوئی تہذیب کی تفسیر سے پہلے، گزری ہوئی تہذیب کی تفسیر سے پہلے، جنگل تھا یہاں شہر کی تعمیر سے پہلے. جنگل تھا یہاں شہر کی تعمیر سے پہلے، آنکھوں میں چبھن رہتی تھی جب اشک نہیں تھے. آنکھوں میں چبھن رہتی تھی جب اشک نہیں تھے. آنکھوں میں چبھن رہتی تھی جب اشک نہیں تھے. پیروں سے تھکن لپٹی تھی زنجیر سے پہلے.
वाह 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 वाह, बहुत खूब। पैरों से अकन का तो ढकन जवाब लिपटी देगा। थी जंजीर बहुत से अच्छा, पहले। बहुत अच्छा, कमरे की बहुत अच्छे से। उदासी का सबब तू ही नहीं था। हाँ, कमरे बात। की उदासी का उदासी सबब तू ही नहीं था। सबब तू ही नहीं था। कुछ नक्श यहाँ थे तेरी तस्वीर से पहले। बहुत वाह वाह वाह, बहुत खूब। अरे वाह, क्या कहने, बहुत बहुत अच्छा खूब, डॉक्टर साहब, बहुत अच्छा। कि कमरे की उदासी का सबब तू ही नहीं था। कुछ नक्श कुछ यहाँ नक्श थे यहाँ तेरी थे तस्वीर से पहले। तेरी तस्वीर से पहले। वाह सर वाह, वाह वाह, बहुत अच्छा। और शेर देखे कि जख्मों की कहानी कोई कल की तो नहीं है। क्या बात है। जख्मों की कहानी कल की तो कोई नहीं है। कल की तो नहीं, जख्मों की कहानी कोई कल की तो नहीं है। अल्फाज भी थे जहर बुझे तीर से पहले। वाह वाह क्या वाह वाह, कहने हैं, वाह, बहुत क्या अच्छा। जख्मों वाह वाह की वाह, कहानी कोई कल की तो नहीं है। अल्फाज भी थे, अल्फाज भी तीर थे से पहले। जहर बुझे तीर से पहले। एक और तमाशा क्या बात था, है सर। आखिरी शेर है कि एक और तमाशा था तमाशे के अलावा। हाँ, एक और तमाशा था तमाशे तमाशे के अलावा। अलावा। बेताब था दिल जुल्फे गिरहगीर से पहले। क्या वाह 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 वाह, बहुत एक और बहुत अच्छे तमाशा मुझे था। बहुत शुक्रिया कि एक और तमाशा था तमाशे के अलावा। हाँ, बेताब था दिल जुल्फे गिरहगीर से पहले। क्या बस कहने, बहुत वाह, शुक्रिया। बहुत अच्छा। मैं समझता हूँ कि आज की ये बहुत अब डॉक्टर साहब ये दो बहुत चार बहुत शेर और शुक्रिया होना है, जी। जी जी, कह रहे थे हमें डॉक्टर दो चार शेर और होना चाहिए था, कुछ और पेश किया। अच्छा टाइम है अपने पास, अभी 4 मिनट और है हम लोगों के पास, इतने में तो एक है। गजल और हो जाएगी। जी, वो एक वाकया अचानक से याद आ गया, ओमान के एक प्रोग्राम में मैं गया था, एक मदाहिया शायर आया था वहाँ पाकिस्तान हाँ से। अच्छा तो उसका एक मिसरा अचानक से याद आया कि नाड़े के इजाज से पहले सिर्फ भरोसा होता था। हाँ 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 अब वो इस जुमले, अजहर फराग अब की इस जुमले, इस मिसरे को जरा गौर करें आप। बिल्कुल बिल्कुल वो अजहर फराग जो है उनकी गजल है वो। उस गजल पर उन्होंने वो किया है, मतलब कॉमेडी क्या बोलते हैं, पैरोडी। हाँ किया है पैरोडी। इसमें। तो मैं बहुत देर अहमद तक कभी सईद। कभी सोचे तो ना, बहुत अजीब सा तस्वुर हाँ उभरता है उसका। जी जी जी। तो वो तो अहमद सईद है, वो अहमद सईद नाम है उसका। हाँ, अहमद सईद, यकीन, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म तो चले मैं मेरे पढ़ ख्याल देता हूँ दो तीन शेर। दो चार शेर और जी होने जी जी, चाहिए जी। मैं पढ़ता हूँ। मतला अर्ज किया है कि कुछ इरशाद। रंग सितारों के तहे आप से निकले। हाँ, वाह सर वाह, कुछ कुछ रंग के सितारों के तहे तहे आप से आप निकले, से निकले। कुछ रंग वाह सितारों के तहे आप से निकले, अफलाक से टूटे हुए तालाब से निकले। अरे क्या वाह वाह कहने वाह, का, बहुत अच्छे, बहुत क्या अच्छे, कुछ कहने रंग का, सितारों के तहे आप से निकले, अफलाक वाह से वाह, टूटे हुए तालाब से निकले। नगमाते पजीर आई से दम घुटने लगा था, नगमाते पजीर आई से दम घुटने लगा था। हम तल्ख जबां हल्काए अहबाब से निकले, क्या वाह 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 वाह, क्या वाह, बात है, बहुत क्या अच्छा बात है। है। हम बहुत तल्ख खूब जबां बताया साहब। हल्काए अहबाब से निकले। हम बहुत खूब। अहबाब से निकले। वाह, एक ख्वाब की ताबीर की तरदीद हुई थी। एक शेर देखिए कि एक ख्वाब की ताबीर की तरदीद हुई थी, तब्दील हुई हम थी। लोग हकीकत में उसी ख्वाब से निकले। वाह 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 वाह, वाह, क्या कहने, एक क्या ख्वाब कहने, की क्या ताबीर कहने। की हम लोग तरदीद हुई थी, हम लोग हकीकत में उसी ख्वाब से निकले। उसी ख्वाब हम से लोग निकले। खुले वाह, हम लोग खुले सर थे वो दस्तार सजाए, हाँ, हम लोग क्या बात। खुले सर थे वो दस्तार मेरे सजाए। सर से उदस्तार सजाए। हम बाब से वो मिंबर मेहराब से निकले, वाह क्या वाह, हम वाह बाब से क्या वो बात, मिंबर मेहराब से निकले। बहुत अच्छा। अरे बहुत खूब है, बहुत खूब है। बहुत हम बाग से बहुत वो बहुत मिंबर शुक्रिया। मेहराब से निकले। हम लोग खुले सर थे वो दस्तार सजाए,
बहुत खूब हम सर, बाप बहुत से खूब। वो मिंबर और मेहराब से निकले, मेरा आपसे हमने तेरे होठों का नमक चखा हुआ है। क्या क्या बात बात है, है। क्या बात है। डॉक्टर साहब, हमने तेरे का होठों का नमक चखा हुआ है, नमक चखा। सो लफ्ज हमारे तहे तेजाब से निकले, वाह सो वाह लफ्ज वाह वाह, हमारे क्या तहे कहने हैं, तेजाब से क्या निकले। कहने हैं। तेजाब से निकले, वाह। और आखिरी शेर कि तुम ऐसे निकल आए मुकद्दर में हमारे, तुम ऐसे तुम ऐसे निकल आए मुकद्दर में हमारे, हीरा कोई नादार के असबाब से निकले, वाह वाह तुम वाह वाह सर, ऐसे वाह। निकल आए मुकद्दर में हमारे, क्या कहने हैं। हीरा वाह कोई वाह वाह। नादार के असबाब से निकले, कुछ रंग सितारों के तहे आप से निकले, अफलाक से टूटे हुए तालाब से निकले। बहुत बहुत शुक्रिया। क्या बहुत बात अच्छे है। सर। बहुत बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। बहुत खूब। बहुत बहुत अच्छे, खूब, बहुत अच्छे। बहुत क्या उम्दा कहने शायर। हैं। शुक्रिया। बेहतरीन शायरी, बेहतरीन शायरी। हाँ, माशा। तो बहुत वो बहुत शेर का शुक्रिया तो सर। जवाब नहीं जी था। जी देखिए, हम बाग से निकले, तुम मिंबर मेहराब से निकले। हाँ बहुत जी अच्छा जी शेर है। जी, बहुत शुक्रिया, मेरा ख्याल बहुत है बहुत कि खूब शुक्रिया। सर। इनायत, प्रोफेसर इनायत लियाकत साहब। रहमान मुसव्विर के इस कलाम के साथ ही आज का ये प्रोग्राम नक्दो नज्म सिलसिला नंबर 6 अपने अख्ताम को पहुंचा। ग्लोबल एलिट फाउंडेशन शुक्रगुजार है अपने तमाम दोस्तों का, मोहतरमा प्रोफेसर जरीना जरीन का, मोहतरम प्रोफेसर रहमान मुसव्विर का, मोहतरमा डॉक्टर शबनम आलम का, मोहतरम भाई सरफराज अहमद फराज दहलवी, बहुत बहुत मोहतरम भाई बहुत बहुत लियाकत अली खां यासिर और हमारे प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर कामरान उस्मान साहब। इसके साथ ही हम लाइव को डिस्कनेक्ट करेंगे और इजाजत दीजिए हमारी दोस्त मोहतरमा डॉक्टर खुशनुमा अली और खाकसार अफरोज आलम को। इंशाअल्लाह अगला प्रोग्राम इसी वक्त इसी स्ट्रीम पे फिर खवातीन के हवाले से, मदर्स डे के हवाले से इंशाअल्लाह किसी और दोस्त से हम कलीदी खुतबा भी सुनेंगे और उस दिन भी हम लोग अच्छे कलाम भी सुनेंगे। यार जिंदा सोहबत बाकी, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए फिर से इंशाल्लाह। इजाजत दिया जाए। मोहतरम कामरान उस्मान साहब और डॉक्टर खुशनुमा अली, खाकसार अफरोज आलम साहब को इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे अगले